मक्की और मदनी सूरा जो है ना, हम सबको मालूम है कि मक्की सूरत ये है कि जो मक्की के 12 से 13 साल के बीच में नाजिल हुई हैं, विद इन 13 ईयर जो भी नाजिल हुई हैं उसको मक्की सूरत कहते हैं। और फिर मदनी सूरा ये है कि हिजरत के बाद जितनी भी इस आयतें नाजिल हुई हैं फिर 10 साल तक, क्योंकि कुरान पूरा मुकम्मल जो है 22 साल से 23 साल के दरमियान में, कुछ उलमा इकराम कहते हैं 22 साल, कुछ उलमा इकराम कहते हैं 23 साल। तो इसमें नाजिल हुआ। तो 10 साल मदीने के बनते हैं, 12 से 13 साल जो है ना मक्का के बनते हैं। तो हिजरत के बाद वाली जो भी सूरतें यहाँ नाजिल हुई हैं वो मदनी सूरतें कहलाती हैं। ठीक है जी। और फिर मक्की सूरत में जो मजमून है, जो सब्जेक्ट है, मजमून कहते हैं सब्जेक्ट को, वो मक्की सूरत का जो सब्जेक्ट है उसमें अकीदा है, हमारे क्या अकीदे हैं। ठीक है। फिर बाद में तौहीद है, तौहीद यानी वननेस ऑफ गॉड है। ठीक है। अल्लाह को एक मानना। फिर हमारे जो है ना ईमान बिल्लाह जिसको कहेंगे, फिर ईमान रिसालत कहेंगे, रसूलों पे ईमान, नबियों पे ईमान कहेंगे, फिर ईमान बिल आखिरा कहेंगे, फिर ईमान बिल कद्र कहेंगे। ठीक है। फिर गैब पे ईमान कहना कहेंगे। फिर ईमान बिल मलाइका है। ठीक है जी। और फिर ईमान बिल किताब है। ईमान बिल किताब यानी अल कुरान, किताब यानी अल कुरान की बात करते हैं हम लोग। तो ये सारे जो है ना ये हमारे अकीदे हैं। ठीक है। गैब पर ईमान लाना है, तकदीर पर ईमान लाना है, फिर बातिल नजरियात के जो है ना रद्द कर किया है। तो ये मक्की सूरत में जो है ना बार बार हैमरिंग हुई है इन तमाम चीजों पे जो हमने अभी देखे हैं। तो ये जो मजमून है, मरकजी मजमून मक्की सूरतों का यही है। अकायद है, तौहीद है, रिसालत है, आखिरत है, तकदीर पर ईमान है, किताब पर ईमान है, अल्लाह पे ईमान है, रसूलों पे ईमान है, गैबी चीजों पर ईमान है। और फिर बाद में ओवरऑल अगर इसको लास्ट अगर बोलेंगे, कहना चाहेंगे तो इसको बातिल नजरियात का रद्द किया है मक्की सूरतों ने, जो भी बातिल नजरियात थे मुशरिकीन मक्का के और उस वक्त में। ये हो गई मक्की सूरत का मजमून यानी सब्जेक्ट। अब मदी सूरत में ऐसे है कि उसको सीधा सीधा अगर साफ अल्फाज में या बहुत ही मतलब एक ट्रांसपेरेंट और क्लियर अंडरस्टैंडिंग के लिए अगर कहा जाए तो मदनी सूरतों का कॉन्सेप्ट ये है कि मजमून जो है, सब्जेक्ट जो है वो सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। यानी लाइफ ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जिंदगी कैसी गुजारी, कौन से मराहल आए, कैसे कैसे कौन से मराहल में कौन से सिचुएशंस में आपने जो है ना किस तरीके का अमल किया, आपने करके बताया आपने, और क्या क्या चीजें फर्ज हुई वगैरह। तो वो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा जो है ना ये 10 साल जो है ना आपकी सीरत है, लाइफ ऑफ प्रॉफिट जिसको कहेंगे, लाइफ ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको कहेंगे। फिर सबसे मेजर चीज जो है ना मदनी सूरतों में का जो मरकजी मौजू है वो है अहकामात। अहकामात यानी हमारे ऊपर जो भी ऑब्लिगेशंस, जो भी फरायज हम पे ऊपर आ चुके थे स्लोली स्लोली, तो वो अहकामात को इन मदनी सूरत में कवर किया हुआ है। तो दिस इज व्हाट इज बेसिकली मक्की और मदनी सूरत में ये फर्क वाजे हो गया टोटली। अब हम चलते हैं सूरतुल बकरा के फजाइल देख लेते हैं कि थोड़ा सा इब्ने कसीर की जो है ना कुछ हदीसें मैंने नोट की थी, तो उसमें हम लोग देख लेंगे कि इसके फजाइल क्या है। मैं रावी का नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो सूरह बकरा है, ये सूरह बकरा जो है ना इसको कुरान की कोहान कहा गया है। कोहान कहते हैं बेसिकली, ये कोहान कहते हैं ये जो कैमल होता है, ऊंट जो होता है ना, उसके पीछे जो ये जो ऊपर का जो एक बना हुआ रहता है ना पीठ पे, तो उसको कोहन कहते हैं। बेसिकली कोहन का मतलब होता है बुलंदी। तो इससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरतुल बकरा को कुरान का कोहन कहा है, कुरान की चोटी कहा है, कुरान की ऊंचाई कहा है। ठीक है ना। और जिसको आप ये भी बोल सकते हैं, नॉर्मल इस्तेलाह में इसको बुलंदी कहते हैं, हाइट ऑफ कुरान कह सकते हैं। तो इससे आपको सूरतुल बकरा की फजीलत कहती है कि 114 सूरह हैं, उसमें हाइट, ऊंचाई, बुलंदी किसी को अल्फाज यूज नहीं किए, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरतुल बकरा को अल्फाज यूज किए हैं। ठीक है। और इसकी एक एक आयत के साथ, इसमें आयतें बहरहाल 286 आयतें हैं। ठीक है जी। और हम आगे जब मैं इसके बैकग्राउंड यानी शानी नुजूल और उसका बैकग्राउंड क्या था, कैसे नाजिल हुई, उसकी पृष्ठभूमि जिसको हिंदी में बोल सकते हैं वो कैसे नाजिल हुई, हम डिटेल में जाएंगे, तभी मैं एक्सप्लेन एलाबरेट करूंगा। लेकिन इसकी एक एक आयत, 286 आयत नाजिल हुई है अल्लाह ताला ने। ठीक है ना। इसकी एक एक आयत के साथ 80 फरिश्ते नाजिल होते थे। तो ये कोई मामूली कलाम नहीं है। जो लोगों ने पिछले दुरूस अटेंड किए थे कि कुरान का मकाम हमने समझने की कोशिश की थी,
تو میں گزارش کروں گا کہ جو لوگ ابھی اس بار نئے لوگ آئے ہیں وہ میری ریکارڈنگ کو دیکھ لیں، تاکہ قرآن کا مرتبہ، قرآن کا مقام، قرآن کا سٹیٹس ہم لوگ سمجھ سکیں، جس کا سبجیکٹ جو ہے نا تعارف قرآن بول کے کہا گیا ہے۔ تو ایک ایک آیت کو جو ہے نا 80 سورہ لے کر نازل ہوئے ہیں، تو اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا کیا طور پہ ہے۔ اور خاص طور پہ اسپیشلی جو ہے نا آیت الکرسی ہے، جو خاص طور پہ عرش سے نازل ہوئی ہے۔ اور یہ جو ہے نا آیت الکرسی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں جب گئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تحفے کے طور پہ عطا فرمائی تھی آیت الکرسی اور سورۃ البقرہ کی کچھ آیتیں، آخری آیتیں، تو یہ اسپیشل عطا کر دی گئی تھی۔ جب نماز کی فرضیت وغیرہ جب ملی تھی آپ کو، اس کے ساتھ ساتھ کیا کہیں گے آیت الکرسی بھی تھی، اور پھر سورۃ البقرہ کی جو آیت نمبر 285 اور 286 بھی اللہ تعالیٰ نے ایک اسپیشل تحفے کے طور پہ دی تھی اللہ تعالیٰ نے، ٹھیک ہے۔ اور تو یہ ہے دو چیزیں۔ اور اس سے متعلق میں یہ کہوں گا کہ یہ سورۃ البقرہ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس کو اللہ تعالیٰ نے، جن کو اللہ تعالیٰ نے کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے بعد اگر نبوت کا سلسلہ اگر جاری رہتا تو میرے بعد نبی یا رسول جو ہے نا حضرت عمر رہتے، تو حضرت عمر نے سورہ بقرہ کو مکمل 12 سال میں کیا، 12 سال لگ گئے ان کو۔ یہ تو ہمارے جیسے تو نہیں تھے نا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر مطلب isn't it a quite surprising کہ جو ہے نا آپ خلفائے راشدین میں سیکنڈ جو ہیں، سب سے اول جو ہم مانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر سب سے ٹاپ اعلیٰ ہیں، ان سے بڑھ کر کوئی انسان آخرت تک نہ کوئی آئے گا، نہ تھا، نہ رہیں گا، یہ ہمارا عقیدہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سیکوینس میں دیکھیں گے تو حضرت عمر جو ہے نا سیکنڈ ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، پہلا بہترین شخص آن دا اسپیس آف ارتھ، آن دا فیس آف ارتھ، حضرت عمر حضرت ابو بکر، نمبر سیکنڈ حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے تو انہوں نے 12 سال لگایا سورۃ البقرہ کو مکمل کرنے کے لیے، ان کو پڑھنے کے لیے، اس پہ سمجھنے کے لیے۔ معمول کیسا ہوتا تھا، ہم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم تو ترجمے بھی نہیں پڑھتے، ہم تو اس پہ عمل بھی نہیں کرتے۔ ترجمہ عمل کب کریں گے؟ جب ہم کو کچھ سمجھ میں آئے گا نیچرلی۔ تو ایک ایک آیت، آدھی آدھی آیت، ایک ایک ورڈ پہ عمل کرنے میں، اور وہ پوری طریقے سے مکمل طور پہ عمل کرنے میں حضرت عمر کو، اور سمجھنے میں، سمجھ کے عمل کرنے میں 12 سال لگ گئے۔ اور حضرت ابن عمر یعنی ان کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو 8 سال لگ گئے سورۃ البقرہ کو مکمل کرنے کے لیے۔ تو سورۃ البقرہ اگر جس نے سمجھ لی، اس کے بعد سورہ آل عمران، پھر سورہ نساء، سورہ مائدہ، یہ 4 سورتیں اگر انسان کو سمجھ لینا، بس ختم۔ مطلب ایک کیا کہیں گے، مطلب ایک ساری چیزیں ایک مجموعہ یہ 4 سورتوں میں مل جاتا ہے آدمی، پھر بعد میں دوسرے احکامات پھر آسانی سے سمجھ میں آ جائیں گے، بٹ یہ 4 صورتوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اسی لیے میں اور ایک حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کو سورہ نور کی تاکید کرو، سورہ نور عورتوں کے لیے۔ اور مردوں کے لیے کیا حکم دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے؟ سورۃ المائدہ جو ہے نا پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے۔ یہ 2 اسپیشل، یہ اس کی فضیلت ہم لوگ بعد میں دیکھیں گے بہرحال۔ تو یہ سورۃ البقرہ کی آپ سٹیٹس ہم سمجھ گئے کہ کیا ہے۔ پھر دوسری حدیث میں یہ ہے، جس کو ریکارڈ امام جو ہے نا ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے، کہ ہر ایک چیز کی ایک بلندی ہوتی ہے، ہر ایک چیز کی کوئی ہائٹ ہوتی ہے نا۔ بزنس کی ایک ہائٹس ہیں، اور اپنے تقوی کی ایک ہائٹ ہے، اور ایک جو ہے نا اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے تو اس کی مارکس لینے کی ایک کیپیبلٹی ہے، اور اس کی ہائٹ کچھ اور ہے۔ سب کی بلندیاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ کوئی اسپورٹس مین ہے، کوئی اگر اپنے ایک پیک پہ کھیل رہا ہے، تو ہر ایک کی ایک پیک اور ہر ایک کی اپنی ہائٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو قرآن کی بلندی جو ہے نا سورۃ البقرہ ہے، یہ دوسری روایت، ٹھیک ہے جی۔ پھر اس سورت میں یعنی سورۃ البقرہ میں ایک آیت ہے جو تمام آیتوں کی سردار ہے، ٹھیک ہے، اور وہ ہے آیت الکرسی۔ آیت الکرسی تمام آیتوں کی سردار ہے، آیت الکرسی یہ ایک ہے۔ پھر مسند احمد میں ہے، اور مسلم شریف میں ہے، ترمیزی میں ہے، نسیم میں ہے، نسائی میں ہے، کہ اپنے گھروں کو قبر نہ بناؤ۔ اب اس کے معاملے میں کیا ہے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے گھروں کو جو ہے نا قبرستان مت بناؤ، ٹھیک ہے۔ یہ بھی کہا گیا، کس کانٹیکس میں کہا گیا، کہ جس گھر میں سورہ بقرہ نہیں پڑھی جائے وہاں شیطان داخل نہیں، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے وہاں پہ شیطان داخل نہیں ہو سکتا، اٹ از امپاسبل۔ جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو رہی ہے، اب تلاوت مطلب ابھی دیکھیں، ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ سورہ جمعہ کے دن، آج جمعہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہے نا کہ
सूरतुल कहफ पढ़ने से जो है ना हम जो है ना फितनतुल दज्जाल फितनों से बचते रहेंगे अगले जुमा तक। एब्सोल्युटली राइट है, इसमें कोई ये नहीं है। लेकिन इसमें उलमाए कराम का कहना यह है कि सिर्फ पढ़ लेने से कुछ नहीं होता जब तक कि उस पर अमल नहीं किया जाए। अब सूरह कहफ में क्या क्या पर्ल्स हैं, क्या क्या उसके मजामीन हैं, कैसे अमल करना चाहिए, क्या कहा गया है, कैसे कहा गया है, क्या क्या एग्जाम्पल्स दिए गए, वो जब तक हम नहीं समझेंगे तो हम अमल पे आएंगे नहीं। वो तो फिर ऐसे हो जाएगा कि जो भी सूरह कहफ का अगर ये करेंगे कि एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, अलिफ लाम मीम है, तो अलिफ के लिए 10 नेकियां हैं, लाम के लिए 10 नेकियां हैं, मीम के लिए 10 नेकियां, 30 नेकियां आपको मिल जाएंगी, पढ़ने का बेनिफिट मिलेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली फितना से बच नहीं पाएंगे हम लोग। कुछ ना कुछ गलतियां होंगी, कुछ ना कुछ गुनाह होंगे, लेकिन जब हमें सूरह कहफ के मजमून समझ में आ जाएंगे और उस पर अमल करना बंदा चालू कर देगा और फिर जुमा को पढ़ना चालू करा, तो इंशाअल्लाह उम्मीद है कि वो दज्जाल के फितनों से बचा रहेगा। ये उलमा कराम की तशरीह है। खाली पढ़ लेने से डेफिनेटली सवाब तो मिल जाएगा, लेकिन उसका जो लुब्बे लुबाब है, जो एसेंस है, वो हमें हासिल नहीं होगा, यानी फितने से हम लोग बच नहीं पाएंगे। इट इज इजी फॉर शैतान, फॉर इब्लिस टू डेविएट अस इन एनीथिंग वे, एनीवे। तो वैसे ही यहाँ पे सूरतुल बकरा से पढ़ी जाए यानी एक तो ये तो तासीर है, क्योंकि कुरान पढ़ने से और सूरतुल बकरा पढ़ने से वैसे भी शैतान जो है ना, एक हदीस का मफहूम है कि फार्टिंग करते हुए जो ना हवा करते हुए, हवा पास करते हुए भाग जाते रहता है, ठीक है ना, ये भी हमको मालूम है। बट ये तो इसकी एक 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 ये है, एक तासीर है। लेकिन फिर शैतान तुम के डेविएशन से आप बच नहीं पाओगे जब तक के अमल पे आ नहीं सकते आप, ठीक है। दूसरी हदीस में यह है कि फिर जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए वहां से शैतान भाग जाता है, जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया। फिर मुस्नद दारमी में हजरत इब्ने मसऊद रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाए उस घर से शैतान हवा छोड़ता हुआ भाग जाता है, जिसका मैंने अभी थोड़ी देर पहले तस्करा भी कर दिया था। अगली हदीस जो इमाम इब्ने कसीर अपने तफसीर में नोट किए हैं, वो है कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है कि जो शख्स सूरह बकरा की 4 पहली आयतें और आयतुल कुर्सी और 2 आयतें उसके बाद वाली, यानी आयतुल कुर्सी के बाद वाली 2 आयतें हैं 285 और 285 286, तो आयतुल कुर्सी है 284, फिर 285 और 286 आयत नंबर जो है ना, वो आयतों से सबसे आखिर की आयत, यानी टोटल 10 आयतें, ठीक है, आयतें पढ़ ले, उस घर में शैतान उस रात नहीं जा सकता। टोटल 10 आयतें हैं, उस रात शैतान उस घर में दाखिल नहीं हो सकता जिसमें ये सारी आयतें पढ़ी जाएं। कौन सी आयतें पढ़ी जाएं? पहली 4 आयतें सूरतुल बकरा की, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। उसके बाद फिर बाद में आयतुल कुर्सी, फिर उसके बाद में क्या आमन रसूलु बिमा उनज़िला इलैहि, उसके बाद वाली ये एक, और उसके बाद वाली आयत, तो ये टोटल होते हैं 10 आयतें। ये 10 आयतें जो भी रात में पढ़ ले, रात में उस घर में शैतान दाखिल नहीं हो सकता, ठीक है जी, ये एक है। और फिर बाद में शैतान के अलावा उसके घर वालों को, यानी उसके अलावा उस इंडिविजुअल, अगर मैं पढ़ लूं तो मेरे लिए भी प्रोटेक्शन है, लेकिन उसके घर में, जो मेरे घर में, आपके घर में, हमारे घर में जो लोग रह रहे हैं, उनको भी कोई भी शैतान, कोई बुरी चीज सता नहीं सकती, चाहे वो जिन हो या शैतान हो या कोई भी हो। ये जिन्नात और आदमियों का इंसान कुछ भी पढ़ ले, कुछ भी नहीं कर सकता। और फिर और एक हदीस बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो हम लोग को जहन में रखना चाहिए कि जादूगरों, आजकल काले जादू बहुत करते हैं अनफॉर्चुनेटली, और ये तो इस्लाम में जायज ही नहीं है। अगर शरीयत इस्लामी में अगर रहता तो कोई जादू करता, यानी छूछा जिसको बोलेंगे हमारी स्लैंग लैंग्वेज में, जो जो छूछा करता है ना, जादू वगैरह, उसकी तो शरीयत इस्लामी में डायरेक्टली कत्ले आम है, सीधा कत्ल करना है, उसको रहने का कोई हक नहीं, ये तो क्लियर कट है। तो अभी इस्लामी शरीयत तो नाफिस नहीं है, इसलिए हम किसी का कत्ल वो कर भी नहीं सकते, ठीक है। जिसने जादू किया उसको कत्ले आम है, ठीक है, तो उसको कत्ल करना लाजिम है शरीयत इस्लामी कुरान के एतबार से, वो जो हम आगे चलेंगे वो पढ़ेंगे। तो कहना मतलब ये है कि जो जादू टोना करते हैं, जो जो जादू, काला ब्लैक मैजिक जिसको कहेंगे हम लोग अनफॉर्चुनेटली, तो ये लोगों के पास सूरह बकरा का तोड़ नहीं है, विच मीन्स सूरह बकरा का तोड़ नहीं है, यानी आपको खुदा ना खास्ता कुछ अगर हो जाए, क्योंकि हर चीज तो अल्लाह के हाथ में है, अगर हम सूरह बकरा पढ़ भी रहे हैं, कर भी रहे हैं, लेकिन अल्लाह के इज़्न से अगर हो भी जाए तो वो जादू हमको नुकसान नहीं पहुंचा सकता, ठीक है ना।
تو یہ ایک ہے سورۃ البقرہ کا، یعنی جادوگروں کے پاس اس کا توڑ موجود نہیں ہے. اس پہ جب تک ہم کو پختہ یقین نہیں ہوگا، اس پہ عمل اور اس کا ایفیکٹ، اس کا اثر ہمارے زندگی میں نہیں ہوگا. تو پختہ یقین ہونا ضروری ہے ہیئر، یہ دل میں ہونا بہت ضروری ہے. ورنہ اب اگر ہم ہاف ہارٹیڈ اگر اس کو پڑھ کے اگر یہ کریں گے نا، تو پھر وہ جادو بھی نہیں جائے گا جس نے کالا جادو ہمارے اوپر کیا تھا. ٹھیک ہے نا. تو سورہ بقرہ اتنی بڑی چیز ہے. اور پھر فرمایا ہے جو شخص رات کے وقت اسے اپنے گھر میں پڑھے 3 راتوں تک شیطان اس کے گھر میں نہیں جا سکتا. یہ دوسری حدیث ہے. 3 راتوں تک، اور یہ ساری تمام صحیح حدیثیں ہیں. 3 راتوں تک شیطان اس کے گھر میں انٹری نہیں کر سکتا جس نے سورۃ البقرہ تلاوت کی اس دن within that 24 hours. ٹھیک ہے جی. اور پھر بعد میں یہ ہے اس کی کچھ فضیلتیں. اور فضیلت کے علاوہ پھر میں یہ کہوں گا کہ میں کچھ حدیثوں کو چھوڑ رہا ہوں اور پھر ڈائریکٹلی یہ بتاتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی فضیلت کیا ہے. مطلب آل عمران اور سورۃ البقرہ. آل عمران پہ ہم لوگ بعد میں جائیں گے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سورہ بقرہ سیکھو، سورہ بقرہ سیکھو. اس کا سیکھنا برکت ہے، اس کا چھوڑنا حسرت ہے. حسرت یعنی افسوس ہے، شدید ترین افسوس ہے. ٹھیک ہے. اور جادوگر اس کی طاقت نہیں رکھتے. میں نے تھوڑی دیر پہلے عرض کر دیا تھا، جادوگر اس کی طاقت نہیں رکھتے. پھر کچھ دیر چپ رہنے کے بعد آپ نے فرمایا، یعنی پھر کچھ دیر رک گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایکسپلین کرنے کے بعد. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ بقرہ اور آل عمران سیکھو. پہلے صرف سورہ بقرہ کی بات ہوئی، اب تھوڑی دیر پاز دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. پاز دینے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران سیکھو. یہ دونوں نورانی صورتیں ہیں، یہ دونوں نورانی صورتیں ہیں. ویسے قرآن پورا نور ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اسپیشلی ان دونوں کا ذکر ہے کہ سورۃ البقرہ اور آل عمران یہ دونوں نورانی صورتیں ہیں. اپنے پڑھنے والوں پر سائبان کہتے ہیں بادل کا جو ٹکڑا ہے جو آپ کو سایہ دیتا ہے، جو دھوپ سے بچاتا ہے، اس کو سائبان یا بادل یا پرندوں کے جھنڈ کی طرح قیامت کے دن سایہ کرے گا. ٹھیک ہے نا. اور قرآن پڑھنے والا جب قبر سے اٹھے گا تو دیکھے گا کہ ایک نوجوان نورانی چہرے والا شخص اس کے پاس کھڑا ہوا کہتا ہے کہ کیا آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ ٹھیک ہے. تو یہ بندہ جو خبر میں ہے وہ کہے گا نہیں. پھر وہ جو نوجوان ہے، خوبصورت ہے، نورانی چہرہ جو ہے، وہ جواب دے گا کہ میں قرآن ہوں. ٹھیک ہے. جس نے تجھے، وہ ہم کو معلوم ہے، جس نے تجھے بھوکا رکھا اور تو نے مجھے پڑھا، وہ ساری چیزیں، اس کی فضیلت وغیرہ ہم کو معلوم ہو گئی. تو یہ ہے کچھ جو ہے نا جو فضیلت ہیں. اور 7 لمبی صورتوں کی فضیلت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ آخری میں حدیث فضیلت کے اعتبار سے بیان کر دوں، پھر بعد میں آگے ہم اس کا بیک گراؤنڈ، اس کا پورا جو ہے نا کمپلیٹ ہم لوگ جو ہے نا سمجھنے کی کوشش کریں گے. تو ٹوٹل قرآن میں 7 بہت لمبی صورتیں ہیں. ان لمبی صورتوں کی فضیلت، یعنی سورۃ البقرہ بھی وہی ہے، سورہ آل عمران بھی ہے، سورہ نساء بھی ہے، سورہ مائدہ بھی ہے، یہ ساری بڑی صورتوں میں ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے لمبی صورتیں تورات کی جگہ دی گئی ہوئی ہیں. یعنی جو 7 لمبی صورتیں ہیں، دیکھیں یہ قرآن کیسے ہے نا، اٹ از اے ریپلیسمنٹ آف تورات، اٹ از اے ریپلیسمنٹ آف بائبل، it is a replacement of all the previous books which were revealed to on all our prophets. 1,24,000 جو پیغمبر اور جو رسول ہمارے پہ گزرے ہیں، ان کے اوپر جتنی بھی صحف، جتنی بھی تختیاں، جتنی بھی کتابیں، جتنی بھی احکامات، جتنی بھی کمانڈمنٹس اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر نازل کیے ہیں، ان کا کوئی نہ کوئی تمام چیزوں کا ریپلیسمنٹ قرآن ہے. اور قرآن جو ہے نا اس زمانے کو اعتبار سے تاہے قیامت تک جو چیزیں آنے والی ہیں ان کو کمپائلیشن کر کے پریویس پورے جو 1,24,000 اور جتنے سابقہ امتیں آ چکی تھی آدم علیہ السلام سے لے کے تو عیسیٰ علیہ السلام کا، وہ اس کو پورا کمبائن کر دیا یہاں پہ. تو یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ یہ جو 7 بڑی صورتیں ہیں وہ تورات کے بدلے میں یہ صورتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. ٹھیک ہے جی. اب زبور کے قائم مقام، اب جو زبور جو ہے قائم مقام میں 200 سے کم والی آیتیں صورتی دی گئی. یعنی جیسے میں نے بتایا، اب یہ تو تورات کا تو ہم کو معلوم ہو گیا کہ جو بڑی 7 صورتیں ہیں اس کی جگہ تورات کی جگہ یہ 7 صورتیں آ گئی. لیکن پھر بعد میں جو زبور ہے جس میں 200 سے کم والی آیت، وہ زبور، تورات زبور، ٹھیک ہے نا، صورتیں دی گئی ہیں. پھر مجھے فصیلت کے خاص طور پر
सूरत उल कहफ से लेकर आखिर की सूरतें मिली हैं फजीलत के एतबार से, ठीक है ना। तो ये भी फजीलत बताई जाती है, और हम बस यहीं पे ये मुकम्मल करते हैं फजीलों के एतबार से। तो सूरतुल बकरा जो है ना हमको पढ़नी चाहिए। और अभी हमारे पास देखें सिर्फ जो है ना एक 5-10 मिनट बचे हैं, क्योंकि मेरे पास जूम का जो मेरा प्रोफेशनल अकाउंट है वो मेरे पास इस बार थोड़ा ये सेशन में जरा कुछ गड़बड़ हो गई थी, इस वजह से मैं वो एक्टिवेट नहीं कर पाया था, लेकिन इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम कर लेंगे। तो जैसा भी हम लोग डिस्कनेक्ट हो जाते हैं वही लिंक पे ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि हम कंटिन्यू कर सके। ठीक है जी, तो ये हो गई सूरत बकरा बकरा की फजीलत। अब हम देखेंगे, अब मैं आपको कुछ स्लाइड्स मैंने बनाई हैं, मैं शेयर करूंगा आपसे ताकि हम जो है ना एक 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 सारी चीजें समझ सके। ये स्लाइड दिख रही है? कोई अनम्यूट करके बता दे मुझे। स्लाइड देख पा रहे हैं आप लोग? कोई मैसेज कर दे। हाँ जी, दिख रहे हैं। चलिए ठीक है। तो अब देखें, ये है, ये तो हमने कवर कर लिया है ऑलरेडी। अब इसका हम जानते हैं कि इसका शान नुज़ूल क्या है। अभी जैसा का शान नुज़ूल और उसका मजामीन, मजामीन कहते हैं सब्जेक्ट को, शान नुज़ूल यानी उसका बैकग्राउंड क्या था। तो हमने जैसा कि जिक्र कर लिया कि टोटल 286 आयत हैं, और ये कुरान का सबसे बड़ा सूरा है, ये भी हमको मालूम है। और इसका शान नुज़ूल जो है ना ये हिजरत के बाद और जंग बदर से पहले नाजिल हुई थी। यानी इसको कहते हैं कि इसका शान जो नुज़ूल है ना ये पहले विद इन 2 इयर्स, क्योंकि जंग बदर हमको मालूम है कि जो है ना ये दूसरे सेकेंड हिजरी में नाजिल मतलब हुई थी जंग बदर। तो उसके पहले, जंग बदर से पहले ये सूरा जब भी पूरा जो नाजिल हुआ ना वो जंग बदर से पहले नाजिल हुआ, ठीक है। तो हिजरत के बाद जैसा भी हिजरत स्टार्ट हो गई थी, मक्का से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा वगैरह निकल चुके थे, तो वो हिजरत जैसा भी स्टार्ट हुई थी उसके बाद, और जंग बदर से पहले जो है ना इसका शानी नुज़ूल है, उसका जो है ना पीरियडिक पीरियड जो है ना ये है उसका। तो हमने ये समझना चाहिए कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुहाजिरीन थे, मुहाजिरीन कहते हैं कि जो हिजरत करने वाले, मक्का से मदीना जो हिजरत करे, आज भी हम लोग अल्फाज सुनते हैं कि मुहाजिर मुहाजिर मुहाजिर। तो बेसिकली मुहाजिर कहते हैं जो हिजरत करने वाले हैं, लेकिन स्पेसिफिकली अल्लाह की राह में। अब हिजरत कौन कौन करते हैं? देखिए, ये हिजरत भी बहुत बड़े मायने में रखती है। हिजरत हम करते हैं एजुकेशनल फ्रंट के लिए, कोई लोग चाइना जाते हैं, कोई रशिया जाते हैं, कोई यूएस जाता है, कोई यूके जाता है, तो ये एजुकेशनल फ्रंट के लिए हो गया। कोई हिजरत जो है ना अपने बिजनेस और एम्पायर सेट करने के लिए जाते हैं, कि भाई इंडिया में या फिर बांग्लादेश में कह लें या फिर यहाँ पे कतर में कह लें कि यहाँ पे कोई उतना ज्यादा स्कोप नहीं है, सो लेट मी एस्टैब्लिश द बिजनेस एल्सवेयर व्हिच मींस इन अदर कंट्रीज। तो आदमी टोटली मुकम्मल तौर पे अपने फैमिली को या अपने आप को जो है ना मुकम्मल तरीके से एक दूसरे से जो है ना माइग्रेट करता है, तो उसको हिजरत करते हैं, माइग्रेशन जिसको बोलेंगे आप, ठीक है ना। तो जब भी अब ये इन दिस अब जो ये जो सहाबा ने जो हिजरत की थी, वो हिजरत जो है ना उनका ऑब्जेक्टिव जो है ना ये नहीं था कि हम लोग जो है ना बिजनेस हमारे एम्पायर सेट करें। ये जो 13 साल जो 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 इन पे जो ये लोगों ने जुल्म सहे थे साहबा इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो इन्होंने टीम बनाई थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल उन पे मेहनत किया था, और देन दे कुड नॉट रियली कोप अप। और मतलब बर्दाश्त तो आप डेफिनेटली कर रहे थे, लेकिन अल्लाह का हुक्म नहीं आया था उनके ऊपर। वरना जो है ना हिजरत हबशा भी हमको मालूम है कि मक्का हिजरत हिजरत मदीना से पहले हिजरत हबशा भी हुई थी, लेकिन अल्लाह ताला का हुक्म जब तक नहीं आया, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, ना सहाबाओं से जो है ना अपने आप को उन्होंने जो है ना जुल्म इतने सह लिए, लेकिन जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं आया, कुरान की आयत नाजिल हुई जब तब तक हिजरत नहीं करे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा जब हिजरत करे वो हिजरत फी सबीलिल्लाह यानी अल्लाह के लिए हिजरत थी। उनके कुछ पर्सनल मफाद नहीं थे, उनके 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 इसमें जो है ना बिजनेसेस सेट नहीं थे। उन्होंने हिजरत की थी अल्लाह के हुक्म से, ताकि अल्लाह का कानून, अल्लाह की एक सोसाइटी बता सके। ऑफ कोर्स उनका जो जुल्म का निजाम चल रहा था उससे जो है ना बचना भी उसका एक वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स था, लेकिन जो जो हिजरत हुई थी ना उसका असल जो कोर एसेंस था वो हिजरत फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के लिए उन्होंने हिजरत की थी। तो माइग्रेशन आप ये देखेंगे, आज के जमाने में बहुत माइग्रेट लोग हो रहे हैं। सीरिया को क्या हुआ हालात मालूम है, इराक में क्या हुआ मालूम है, गल्फ के हालात क्या मालूम है, तो सब लोग जो है ना यूरोप में जा रहे हैं।
कुछ समंदर से जा रहे हैं, कुछ उन लोगों का शहीद हो रहे हैं, बीच में कश्तियां डूब जा रही हैं। तो बेसिकली हुआ यूं कि जब हिजरत हुई तो ये एक एक तरीके से रिफ्यूजी क्राइसिस हो गए। रिफ्यूजी क्राइसिस एक मॉडर्न टर्मिनोलॉजी मैं यूज स्पेसिफिकली कर रहा हूं ताकि हम आज करंट टाइम्स में सारी चीजों को रिलेट करेंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम जो है ना वी विल बी टॉकिंग ओनली ऑन द ओल्डर टर्म्स। तो रिफ्यूजी क्राइसिस वगैरह अब वहां पे हिजरत करने के बाद पैदा हो चुके थे, और बड़ा चैलेंज था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और अंसार अंसार को जो है ना जो अंसार यानी मदीना के जो लोग हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंसार हैं, उन्होंने जो दावत दी थी, और वो बैत बैत का नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, जो बैत करके लेके गए थे, हम कसम खाते हैं कि आपकी जान की जिम्मेदारी, आपकी इज्जत की जिम्मेदारी, हर चीज की जिम्मेदारी हम लेते हैं, आपकी मतलब तमाम तरीके से बैत की थी। उसका बैत का मुझे नाम याद नहीं आ रहा है। हजरत इब्ने अब्बास जो है ना, मक्के में जब ये लोग कुछ अंसारी लोग आए थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेके जाने के लिए, तो हजरत इब्ने अब्बास उनके चचा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जो थे, उस वक्त इस्लाम तो कबूल नहीं करे थे, लेकिन उन्होंने ये कहा था कि देखो मदीने वालों, मेरे भतीजे को तुम तो लेके जा रहे हो, लेकिन ये याद रख लो कि अगर तुम अगर उसकी हिफाजत नहीं कर सके, उनकी हिफाजत नहीं कर सके, तो याद रख लो कि बेहतर है कि मेरा भतीजा, मेरे भतीजे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर है कि यहीं पे मक्का में रहें, आपके साथ नहीं जाएं, तुम हमसे वादा करो। तो फिर अंसारी साहब इकराम ने वादा किया था कि हम जो है ना हमारी जाने दे के दे देंगे, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आंच नहीं आने देंगे। ये पूरा मुआहदा, ये पूरा जो है ना बैत की थी। उसके बाद फिर सुकून मिला था हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को। उसके बाद उन्होंने इजाजत दी थी कि ठीक है जाइए। तो ये सारा होने के बाद फिर मदीना वालों के लिए, अंसार वालों के लिए, और ये मुहाजिर जो मक्के से मदीना हिजरत कर रहे थे, तो उनको आबाद करने के लिए जो है ना चैलेंजेस बहुत खड़े हो गए थे। तो इमेजिन कीजिए तुर्की में कितने हालात कैसे हैं, सीरियन रिफ्यूजीज जा रहे हैं, यूरोप में कैसे रिफ्यूजीज हैं, यूएस में कैसे रिफ्यूजीज हैं, कोई लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। पोलैंड जो है ना अभी तक एक मुसलमान को एक्सेप्ट नहीं किया है एज अ रिफ्यूजी। ठीक है, रिफ्यूजी जब होता है तो तब उनको टेंट्स में रखा जाता है। आप आज का तस्वुर कीजिए, जो फलस्तीन के हालात हैं अभी, उनसे जो निकलने की कोशिश कर रहे हैं, जो लोग लड़ रहे हैं वहां पे, वो तो हैं, जो लोग वहां पे मौत के डर से निकल रहे हैं, वो जो उनका क्या हालत हो रही होगी, ये हम लोग कुछ मतलब इमेजिन नहीं कर सकते हैं हम लोग। तो ये सारा रिफ्यूजी क्राइसिस वहां पे हो चुके थे हिजरत के बाद। तो हुआ यूं कि फिर बाद में उन्हें आबाद कैसा करना है, इसकी पूरी प्लानिंग, उसका पूरा जो है ना कर रहे थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार सारे लोग मिलकर। फिर ये इनको आबाद करने के लिए उनको टेंट्स, उनका खाना, उनका पीना, फिर माल, इसके इसके बाद जो है ना फिर ये जो अहकामात आए हैं जिसे इन्फाक कहते हैं, जो कुरान जो टर्म यूज किया है वो उसे इन्फाक कहते हैं। इन्फाक कहते हैं उसको माल खर्च करने के लिए। तो इस ये ऑब्जेक्टिव, ये पर्पस के लिए, ताकि एक सोसाइटी बिल्ड हो सके, ये लोगों को खाना पीना मिल सके, ये लोग जो है ना घर आबाद हो सके, ये लोग कुछ बिजनेसेस कर सके। यहाँ तक के अंसारी लोग, साहबी इकराम, अंसारी की बराबरी कोई भी नहीं कर सकता, कोई भी नहीं कर सकता, कोई भी नहीं कर सकता। उन्होंने कुछ अपनी जायदादें उनके नाम कर दी, अपने घर नाम कर दिए उनके। और कुछ हजरात ये थे कि क्योंकि जो मुहाजिर थे यानी मक्का से हिजरत करके जो आए थे, वो लोगों के अपने बीवियों को छोड़कर आए थे, अपनी बेटियों को छोड़कर आए थे, अपने बेटों को छोड़कर आए थे, सारी चीजें छोड़ के आए थे। तो अंसारी लोग यहाँ तक इस लेवल तक गए थे कि उनकी जो बीवियों को तलाक देके फिर बाद में उनको ये करे। तो उनकी बराबरी मतलब अंसारी ऐसे ही नहीं है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना ये कहा था कि मैं मदीना को छोड़ के कभी भी नहीं जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। तो इसके पीछे अंसार लोगों की बहुत बड़ी कुर्बानियां हैं। ऐसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना हिजरत के बाद वाला जो उनका मकाम है, ऐसे ही जो है ना अल्लाह ताला ने चूज नहीं किया था। तो ये रिफ्यूजी क्राइसिस थे, तो अल्लाह ताला ने अहकामात नाजिल किए इसमें सूरतुल बकरा में कि माल खर्च करो, आपको इंफाक करना है। ठीक है। फिर बाद में एक एक सोसाइटी परवान चढ़ गई थी, यानी कुछ ना कुछ जो है ना एक कहेंगे कि छोटी एक मुस्लिम सोसाइटी एस्टेब्लिश हो चुकी थी, वहां पे बन गई थी। ठीक है। तो अब मुस्लिम सोसाइटी बनने के बाद अब हमको तो मालूम है कि अच्छा, ये जो है ना अभी 1 मिनट बाकी है, तो मैं अभी ये डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ। 2-3 मिनट में फिर से ज्वाइन कर लीजिए, फिर से हम सेशन का आगाज करेंगे। ठीक है ना। अभी फिलहाल मैं स्लाइड को स्टॉप कर रहा हूँ। तो आपसे सबसे गुजारिश है कि 2-3 मिनट में फिर से ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है। जजाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। चलिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो चौथे पॉइंट से हम लोग ये करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब एक सोसाइटी एस्टेब्लिश हो चुकी थी, एक जो है ना एक तमक्कुन मिल चुका था उनको। तमक्कुन यानी एक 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 कंट्रोल मिल चुका था, एक पावर मिल चुका था। क्योंकि जब मदीना के लोगों ने जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वेलकम करके लेके आए, तो वो
یہ बाय डिफॉल्ट एक्सेप्टेड था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम will lead entire मदीना थ्रू आउट देयर लाइफ, ये भी था। तो एक एक सोसाइटी, एक क्या कहेंगे, मुस्लिम सोसाइटी बन चुकी थी उसमें। तो और फिर बाद में जो मुहाजिर छोड़ के आए थे मक्का वगैरह के सारी चीजें, तो मक्का वालों को मुशरिकीन मक्का यानी अबू जहल, अबू लहब और सारी जो चीजें हैं, अबू सुफियान, सारे ये हैं मुशरिकीन मक्का, वो लोगों से इनको बहुत ज्यादा खतरा था। तो ये भी एक ये था। तो इसके हिसाब से भी फिर वो आयतें नाजिल हुई थी कि खतरा था, यानी उनसे मुशरिकीन मक्का वाले कब इन पे हमला बोल देंगे, ये भी एक उनको मतलब डर था। तो उसके एतबार से दे वर प्रिपेयरिंग फॉर अ डिफेंस, सेल्फ डिफेंस के लिए उसकी भी तैयारी कर रहे थे। और I think ये slide I need to reshare it. Just please bear with me. I'm stopping it and I'll reshare it again. Just hold on. चलिए, सही है। तो अब जो है खौफ था, सेल्फ डिफेंस करना भी बहुत जरूरी था। तमक्कुन मिल चुका था, ठीक है। पूरा जो कमान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में आ गई थी। सारे डिसीजंस जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले रहे थे हर एतबार से। मक्का तो मक्का, लेकिन तमाम अंसारी जो है ना, सहाबी जो है ना, आपके साथ थे। हाँ में हाँ थी आपकी। सो ही वॉज बेसिकली अ किंग ऑफ मदीना। तो उस एतबार से आप लोगों को जो है ना खतरा जैसे था मुशरिकीन मक्का का, तो उसके लिए जिहाद की तरकीब की गई। मतलब उससे मुतालिक अल्लाह ताला ने फिर सूरह बकरा में आयत नाजिल फरमाई कि आपने जिहाद करना पड़ेगा। और मैं ये भी बताता चलूं कि बहुत सारे लोगों को ये मालूम होगा कि ये 2 सालों में, जंग बदर तो 2 साल के बाद हुई ना, सेकेंड हिजरी में हुई है। तो वो 2 सालों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एट एट मार्कों में गए। मार्कों को कहेंगे, एक सिंपल अगर इस्तेलाह मैं यूज करूं तो 8 आपने झड़पें की। आपने वो उस क्या कहेंगे, मुहाजिर लोगों के साथ, सहाबाओं के साथ। अब मुहाजिर में ज्यादा जब ये जो 7 और 8 झड़पें की, झड़पें क्यों थी? बिकॉज मकसूद ये था कि उनके पास कुछ जो है ना आर्मरीज नहीं थे, एमिनेशंस नहीं थे उनके पास कोई भी जो है ना वेपन्स नहीं थे। सो दे वांटेड टू प्रिपेयर देमसेल्व्स। अल्लाह ताला उनको ये सूरह बकरा में ये नाजिल किया कि भाई यहाँ से हमला तो होने वाला है। नाउ यू हैव टू प्रिपेयर योरसेल्फ इन इन टर्म्स ऑफ डिफेंस। नंबर वन, डिफेंस तो हाथों से तो नहीं हो सकता, तलवारें और एक तलवार और एक जिरा से क्या कर पाएंगे आप, ठीक है ना। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा में जिहाद की आयतें नाजिल अता फरमाई। और जो 8 मार्के थे जो आपने गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनमें से 8 झड़प झड़प यानी आप क्या उसको अगर सिंपल इस्तेलाहत में करूंगा तो एक लूटने के एतबार से, ये अल्लाह माफ करे मुझे, ये बट दैट इज व्हाट इज अ रियलिटी के आपने सहाबाओं के साथ घोड़ों पे जाके कुछ काफिलों को लूटा आपने। ऑब्जेक्टिव क्या था? आपको इस जिहाद के लिए, इन डिफेंस के लिए प्रिपेयर करना था। आपको वेपन्स कलेक्ट करने थे, गैदर करना था और आगे के प्रिपरेशंस करना था। तो उसके लिए 7 या 8 जो है ना टोटल झड़पें हुई, जो काफिलों पे हमला हुए। काफिले किसके? जो मक्का और सीरिया के बीच में जो काफिले जाया आया करते थे, एंड द मदीना जो है ना उसके पास से ही उनको गुजरना पड़ता था। दे हैड नो चॉइस। पहले जो ये था ना बिजनेस जो होता था, वो यमन, मक्का और मदीना से होते हुए सीरिया तक जाता था। तो सीरिया से माल लेके यमन पे पहुंचाते थे, बीच में मक्का वाज अ सेंट्रल प्लेस। तो इधर से आना और इधर से आना जाना पड़ता, मदीने से हुई जाना पड़ता था। तो उन काफिलों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाओं के साथ लूटा। किस चीज के लिए? अब लोग कहेंगे कि यार इजंट इट इतनी बड़ी मतलब गुस्ताखी नहीं हो रही है कि लूटा करके हमने बोला है? बट रियलिटी यही है। उसके पीछे का ऑब्जेक्टिव, ग्रैंड जो स्कीम थी अल्लाह ताला की, ये थी कि जिहाद के लिए तैयारी करनी। माल तो चाहिए, एमिनेशन चाहिए आपको, वेपन्स चाहिए, वो कहां से कलेक्ट करेंगे? जो कर रहे हैं, जो वहां पे खजूर वगैरह थी, पैदावार थी, वो तो हो रही थी, लेकिन फिर भी उसके बावजूद अल्लाह का हुक्म था, इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए। उन 7-8 में से 3 में तो खुद आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल थे। तो ये जिहाद की आयतें जो है ना सूरह बकरा में भी नाजिल हुई, इसका शान नुज़ूल, उसके मज़ामीन, कॉन्सेप्ट्स।
پھر اب جہاد کی ترکیب کی گئی، بتایا گیا کہ آپ نے جہاد کرنا ہے یہ لوگوں کے ساتھ، ٹھیک ہے نا. یہ پورا اللہ تعالیٰ نے پورے قوانین نازل کیے. پھر اس کے بعد جہاد کے احکامات، جہاد کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، اس کے آداب کیا ہیں. جھاڑوں کو نہیں توڑنا ہے، بچوں کو نہیں مارنا ہے، ٹھیک ہے، عورتوں پہ ظلم نہیں کرنا ہے، ان کے گھروں کو نیست و نابود نہیں کرنا ہے، ان کے گرجا گھر، ان کے ٹیمپلز، ان کو یہ نہیں کرنا ہے. وہ ساری چیزیں اس کے بھی آداب سکھا دیے گئے. اب یہ جہاد کرنا کیوں ہے؟ خالی مشرکین مکہ سے یہ تھوڑی تھا ان کو، یہ اس کی حکمتیں کیا تھی وہ بھی اس میں نازل ہوئی، جو ہم آگے سورہ بقرہ میں پڑھیں گے. یہ ہم اس کے مضامین، اس کے سبجیکٹس ہم لوگ کور کر رہے ہیں. اس کے ساتواں تھا، اب یہ ہونے کے بعد اس کا جو مضمون ہے، اس کا جو سبجیکٹ ہے، اہل کتاب. اہل کتاب کون تھے؟ اہل کتاب یعنی سابقہ امت مسلمہ. سابقہ امت مسلمہ یعنی پریویس مسلم امت، ٹھیک ہے. ہم سے پہلے والی مسلم امت کون تھی؟ یہودی تھے، جوز تھے، جن کو انگلش میں بولا تو جوز کو ان کو دعوت دینا مقصود تھا، ٹھیک ہے نا. اب وہ دعوت دینا مقصود بھی تھا، اس کے ساتھ مسلمانوں کو بھی پریپریشن کروانا تھا کہ یہ دو دعوت کے بدولت ان کو تو میسج تھا ہی تھا اہل کتاب کو، یعنی جوز کو، یعنی یہودیوں کو، لیکن ان کے علاوہ مسلمانوں کو بھی بتانا تھا کہ یہ دعوت ان کو بھی دی جا رہی ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم all those ayats are applicable on us and all of us، ٹھیک ہے. تو یہ بھی تھا اہل کتاب سے اس کے مضامین ہے، اس کے سبجیکٹ یہ ہے. اب جب اہل کتاب کو دعوت کی باری آتی تو وہ یہودی تھے. اور ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں آئے تو مدینہ والے صرف نہیں تھے، عرب نہیں تھے. وہاں پہ بنو قینقاع، تین یہودی جو ہے نا یہ تھے، کیا کہیں گے، قبیلے تھے. بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ، یہ تینوں لوگ تھے، ٹھیک ہے. اور یہ مدینہ کے آس پاس ہی تھے. بنو قریظہ تو وہ مدینہ میں ہی تھے، بنو قینقاع اور بنو نذیر جو ہے نا وہ مدینہ کے آؤٹسکرٹس میں تھے. تو مدینوں پہ یہ تینوں یہودی جو ہے نا جو قبیلے تھے، ان کا انفلوئنس زیادہ تھا ہر اعتبار سے، کیونکہ ان کے پاس ایک شریعت تھی، تورات تھی. یہ لوگ اللہ کی، آخرت کی، نبیوں کی بات کیا کرتے تھے. تو مدینہ کے لوگوں میں جو ہے نا ان لوگوں کی عزت ذرا زیادہ تھی، لائک کنگ جس کو کہیں گے، ٹھیک ہے نا. تو یہ کانسیپٹ ہے. یہ تین تھے. اور پھر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب یہ تو اس کا سبجیکٹ نہیں ہے، لیکن پھر میں یہ بولوں کہ یہ جو اہل کتاب ہے، یہودی ہے، جوز ہے، یہ جو تین قبیلے تھے، ان کو دعوت دی گئی اس سورہ میں، سورۃ البقرہ میں مکمل طور پہ. اب یہ تورات کس پہ نازل ہوئی تھی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ. صحف جو نازل کیے تھے، جن کو انگلش میں بولتے ہیں 10 کمانڈمنٹس میں. ہم شاید مووی نہیں دیکھے ہوں گے کہ 10 کمانڈمنٹس کیا ہیں. وہ 10 کمانڈمنٹس دیکھنا چاہیے تھوڑا سا ہمارے انفارمیشن کے لیے. Not everything is correct in that movie, but then we need to understand کہ وہ 10 commandments کیا تھے، جو کہ قرآن میں already covered ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہم سورۃ البقرہ میں دیکھیں گے کیا ہے وہ. تو موسیٰ علیہ السلام پہ لے کے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں ٹوٹل 2000 سالوں کا گیپ ہے. تو شروع جو ہے نا یہ جو جوز ہیں، اپنے آپ کو جو یہودی کا لقب تھا، بیسیکلی وہ یہودی تو لقب بعد میں دیا یہ لوگوں نے، ان کا نام پہلے سے ہی مسلمان تھا. جب ہم لوگ بنی اسرائیل کا ہسٹری جب پڑھیں گے، دوسرا پریزنٹیشن دیکھیں گے تو اس میں ہم لوگ اس میں کور کریں گے. لیکن 2000 سال تھے، جس میں سے موسیٰ علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام کے بیچ میں 1272 سال، ٹوٹل 1272 ایئرس. پھر عیسیٰ علیہ السلام سے لے کے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیچ میں جو گیپ تھا وہ 610 سال تھے، ٹھیک ہے نا. تو ان ٹوٹالٹی اگر دیکھیں گے تو مور اور لیس 2000 ایئرس کا گیپ تھا موسیٰ علیہ السلام سے رسول اللہ علیہ وسلم. تو کتنا ان کے بیچ میں ڈیویشن آ گئی تھی، کتنا مکسنگ ہو چکا تھا، کتنی جو ہے نا شریعت ان میں گڑبڑ کر چکے تھے یہ لوگ. آپ یہ سمجھے. اور یہ 1272 سال میں اتنے نبی آئے، اتنے علماء کرام آئے. ان لوگوں نے، یہودیوں نے یا سابقہ امت مسلمہ نے، یعنی پچھلی امت مسلمہ نے کتنے نبیوں کا، حضرت یحییٰ کا قتل کیا، حضرت زکریا کا قتل کیا. اور جتنے بھی یہ 1272 سال میں نبی آئے نا، ان کا قتل کرتے چلے گئے، کرتے چلے گئے، کرتے چلے گئے، کرتے چلے گئے. حتیٰ کہ آپ نے عیسیٰ علیہ السلام کیا لے کر آئے تھے؟ شریعت لے کر آئے تھے. کس کی شریعت لے کر آئے تھے؟ He has come with an extension of Torah، ٹھیک ہے نا. عیسیٰ علیہ السلام تورات کا ایکسٹینشن لے کر آئے تھے، تورات کو ریپلیس کرنے نہیں آئے تھے آپ، ٹھیک ہے نا. تو وہ ایکسٹینشن کو مانا نہیں ہے یہودی لوگوں نے، سابقہ امت مسلمہ نے. آپ نے کیا کیا؟ برزنٹینینس اور امپائرز کو ساتھ میں لے لیتے ہوئے ان کو اکسایا اور آپ کو سولی پہ چڑھوانے کا پلان بنایا اور سولی پہ چڑھوا دیا، ان کے اعتبار سے کہ وہ آپ سولی پہ بھی چڑھ گئے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. تو انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بھی نہیں چھوڑا، ٹھیک ہے نا. ڈائریکٹلی تو قتل نہیں کیا، لیکن جو
جو اس وقت کے برزنٹینین امپائر جو تھی ان کو شامل کیا, ان کو کنوینس کیا, اینڈ دین دے پٹ دیم آن دا کراس. اور یہ بات الگ ہے کہ رسول اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اوپر لے کے چلے گئے. تو یہ بھی ہے, یہ اس کا تھوڑا سا میں اس میں انکلوڈ کیا ہے میری طرف سے. یہ 9th چیز جو ہے نا اضافی ہے میرے سائڈ سے, تاکہ آپ لوگ اس کا سبجیکٹ کمپریہنسو سمجھ سکے. پھر بعد میں 286 آیت جو ہے نا, تو پہلی 142 سے 152 آیت جو ہے نا اہل کتاب کو ایڈریس کیا ہوا ہے. پورا کا پورا 142, کچھ علماء کرام کہتے ہیں 142 آیت, کچھ علماء کرام کا کہنا ہے 152 آیت. تو یہ 152 آیات میں جو ہے نا اس میں صرف اہل کتاب کو دعوت دی گئی. اب دعوت کیا تھی؟ ایک باپ جو اپنے بیٹے کو جو ہے نا شفقت سے بولتا نا کہ بیٹا یہ مت کر, بیٹا یہ مت کر, بیٹا یہ مت کر, بیٹی یہ مت کر. ایک شفقت سے جو باپ اپنے اولاد کو جو سمجھاتا ہے نا, ویسا انداز ہے اللہ تعالیٰ کا یہ ایک آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 142 تک یا 152 تک, کہ میں نے تم کو یہ عطا کیا تھا, وہ عطا کیا تھا, میں نے تم کو بیوی دی تھی, بچے دیے تھے, خود کے گھر دیے تھے, بزنسز دیے تھے, منو سلوا دیا تھا تم کو, آسمانوں سے کیا کیا نہیں یہ کرا تھا, تم گناہ کرتے جا رہے تھے, تم اللہ کی نافرمانی کر رہے تھے, تم قرآن کو پیچھے ڈال رہے تھے, ٹھیک ہے, انٹرسٹ لے رہے تھے, سارا کر رہے تھے, لیکن یو آر سو اسپیشل. I did not punish you, I punished you, پھر بھی بعد میں نے تم کو زندہ کیا. یہ سارے اللہ تعالیٰ کی شفقت. بیٹا ایسا مت کر, آپ نقصان ہو جائے گا, آخرت برباد ہو جائے گی, یہ مت کر. بہت ہی شفقت بھرا باپ جو اپنے بیٹوں کو سمجھاتا ہے, اس طریقے کی آیتیں ہیں یہ پورے 152 آیات. تو یہ اہل کتاب کو ایڈریس کیا, بنی اسرائیل کو ایڈریس کیا. ہمیشہ آپ بات لوگ یاد رکھیے, ہم نے سورہ فاتحہ جو کیا تھا کہ غیر المغضوبی, یہ مغضوب یہ ہے. اب یہ سورہ بقرہ میں 152 آیت ہے, سورہ بقرہ کا میجر پورشن, آدھا سورہ بقرہ ان کو بتایا جا رہا ہے. تو ہم کو کیا, کیوں what is the purpose behind it? Because we should not do the same thing which Bani Israel did. We should not do same thing what Yahudi did. We should not do the same thing what سابقہ امت مسلمہ ڈیڈ. وہ ہمارے لیے لیسنز ٹو بی لرنڈ ہے. ہم تو کتابیں ایسے پلٹتے جاتے ہیں کہ وہ بنی اسرائیل کے لیے تھا یار. how does it matter to us? This is what is in our attitude with this. تو پورا آدھا سورۃ البقرہ اس پہ موجود ہے. اہل کتاب کو ایڈریس کیا اللہ تعالیٰ نے, مغضوب کو, مغضوبی, وہ مغضوب کیا تھے, ان کے ٹریٹس کیا تھے, یہ 152 کی آیتوں میں کور کیا گیا. اب وہ ٹریٹس ہم نے نہیں کرنا, اس لیے اللہ تعالیٰ ہم کو بھی پیراللی سمجھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس سورۃ البقرہ میں. پھر باقی جو ہے نا 134 جو آیتیں ہیں سیکنڈ پارٹ, یہ امت مسلمہ کو ایڈریس کیا گیا. اب یہاں سے احکامات چالو ہو رہے ہیں. اب یہاں سے اللہ تعالیٰ کا خطبہ ہے, یا ایھا المسلمون, یا ایھا الناس, یا ایھا الناس یعنی پورے آدمیوں کو ہے. یا ایھا المسلمون, اے ایمان, کیا کہیں گے, یا ایھا الآمنون, اے لوگ جو ایمان لائے ہو. 153 آیت نمبر سے یہ چالو ہو رہا خطبہ. اللہ تعالیٰ پہلی بار فرما رہے ہیں, ڈائریکٹ ایڈریس کر رہے ہیں امت مسلمہ, امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, اب یہ ایڈریس ہو کے میں تمہارے پہ یہ کر رہا ہوں, یہ احکامات نازل ہوئے. قصاص کا سبجیکٹ ہے, پھر روزوں کی فرضیت کا ہے, جہاد کا ہے, پھر کیا کہیں گے, اپنے انفاق کا ہے, مال خرچ کرنے کا ہے, پھر طلاق کے کچھ قوانین ہیں, پھر انٹرسٹ کا کچھ قوانین ہیں. وہ 1 by 1 آیتیں نازل ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو باقی ریمیننگ 134 آیات میں امت مسلمہ یعنی ہمارے لیے ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو پچھلی 152 آیتیں ہیں وہ صرف یہودیوں کے لیے تھی, وہ صرف بنی اسرائیل کے لیے تھی. Absolutely not, sir. It is meant for every single word of Quran is only meant for us. Only meant for us. یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا تاکہ عمل کرنے میں آسانی ہوگی. اب 12ویں چیزیں جو ہے نا, ایک سوسائٹی بننے کے بعد ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے. یعنی آپ کوئی بھی سوسائٹی میں رہ رہے ہوں گے, یا ابھی جیسے اگر ناندیڑ کی بات کر رہا ہوں, پیر پوران ہے, ایک سوسائٹی ہے, پونا, بامبے یا حیدرآباد کا اگر بات کروں, تو ایک سوسائٹی میں جو ہم رہتے ہیں تو ان کی ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے, آپ نے یہ کرنا ہے, آپ نے یہ نہیں کرنا ہے, آپ نے یہ نہیں کرنا ہے. تو وہ سارا جو ہے نا سوسائٹی کے لیے ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے. تو وہ سورۃ البقرہ میں کور ہو رہے ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, ایسے کرنا ہے, یہ کرنا ہے. تو یہ بھی کور کیا جائے. اور سب سے اس کا مرکزی مضمون جہاد فی سبیل اللہ, انفاق فی سبیل اللہ. اب جب ہم جہاد کی بات کب کریں گے, جب جہاد کا کانسیپٹ کیا ہے, کیوں ہے, کیا الفاظ ہے اس کے لٹرل میننگ کیا ہے, وہ جب ہم وہ آیتوں میں پہنچیں گے اس کا ہی کریں گے. بٹ دس از واٹ اس کا شان نزول ہے, اور اس کا یہ مضامین یعنی سبجیکٹس اس میں کور کیے گئے ہیں.
اور آخری سبجیکٹ اس پہ کیا کور کیا گیا ہے؟ آخری سبجیکٹ اس پہ کور کیا گیا ہے کہ جہاد سے جو لوگ نہیں کرنا چاہے، اللہ تعالیٰ نے تو جہاد فرض کیا تھا، یہ آیتوں اگلی آیتوں میں دیکھیں گے تو ہم کو معلوم ہو جائے گا. اب جو لوگ نہیں کرے ان کا کیا ان کا اللہ تعالیٰ نے تذکریہ یہاں پہ سورہ بقرہ میں کیا. ان کے پروفائل کیا تھی جو نہیں کر رہے تھے، انہوں کیا چیز تھے، ان کے ٹریڈز کیا تھے، ان کی کوالٹیز کیا تھی. سب کی کوالٹی رہتی ہے نا بھائی، اچھا آدمی کی بھی کوالٹی ہے جو اچھے عمل کرتے رہتا ہے، برے آدمی کی کوالٹی یہ رہتی ہے کہ برے عمل کرتے رہتا ہے. تو پھر ویسے ہی یہاں پہ جہاد جو نہیں کرے، ٹھیک ہے، تو ان کی کیا پروفائلز تھے، ان کے کیا ٹریڈز تھے. تو اور جو جو اس کے گریز کرے وہ دائرے اسلام، دائرہ ہے نا، ایوری تھنگ ہیز اے سرکل، ایوری تھنگ ہیز اے باؤنڈری. تو وہ اسلام کے دائرے سے جو یہ نہیں کرے وہ باہر کیسے چلے گئے، وہ نکل کیسے گئے، اللہ تعالیٰ کیا بیان کیا ہے. یہ ہے سارے اس کے مضامین ٹوٹل جو میں نے کمپائل کرے کے آپ کے سامنے پریزنٹ کیے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور ہم نے فضیلتیں تو دیکھ لی، ابھی فضیلتیں کور نہیں کریں گے ہم. اور ہاں، ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو سورت میں نے کیا کہیں گے، تعارف قرآن میں نے یہ ذکر کیا ہے کہ ہر سورہ کی گروپنگز ہے. میں نے گروپنگ پوری ایکسپلین کر دی تھی کہ گروپنگز کیسے کیسے ہے، کیا کیا ہے. ٹوٹل 7 گروپنگ ہے، اور وہ گروپنگ میں پہلے گروپنگ میں پھر بعد میں کون سی صورتیں آتی ہیں، وہ گروپنگ کے بعد پھر فردر اگر ہم لوگ اگر اس کو ڈی مارکنگ کریں گے یا ڈی کوڈ کریں گے، تو ڈی کوڈ کرنے کے بعد پھر جوڑے کی گروپ میں آتا ہے. ایک تو گروپ ہو گیا، اب ود ان دیٹ گروپ ایک جوڑا ہے. اب جوڑا میں دیکھیں سورہ بقرہ کا جوڑا کون سا ہے، سورہ آل عمران. سورہ آل عمران ایگزیکٹلی سورۃ البقرہ کے بعد ہے. تو یہ جوڑوں میں، جب جوڑوں میں اللہ تعالیٰ نے مطلب واٹ از ریلیونس آف دس، تو اس کا اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا ریسیپروکل ارینجمنٹ کیا ہے، بیسیکلی سورہ ان پیئر جس کو بولیں گے یا ریسیپروکل ارینجمنٹ جس کو بولیں گے. تو یہ دونوں کو جب تک آپ کمبائن نہیں کریں گے نا تو ٹاپک مکمل نہیں ہوگا. یہ قرآن کے ایک اسپیشلٹی ہے. تو ایک سورے سے دوسرے سورے کو، دوسرے سے تیسرے کو کنیکٹ جب تک نہیں کریں گے آپ، ٹھیک ہے نا، تب تک اس کا ٹوٹل جو میسج ہے، ٹوٹل جو سبجیکٹ ہے وہ کنکلوڈ نہیں ہوگا. اب جیسے یہاں پہ سورۃ البقرہ میں جوز کی بات کی ہے پہلے پورشن میں، پہلے 142 یا 152 آیت میں. سورہ آل عمران میں کرسچن لوگوں سے کیا ہے. اب کرسچن لوگوں سے کیوں کیا ہے؟ وَلَضَّالِّينَ، جو ظلم کیے تھے. اب ان کے ٹریڈ سورہ آل عمران میں بتائے ہیں. جیسے سورۃ البقرہ میں جو ہے نا جوز کا تذکرہ ہوا ہے نا پہلے 142 یا 152 آیت میں، ویسا ہی half of سورہ آل عمران is covered by or is addressed to Christians، عیسائیوں کو ایڈریس کیا ہوا ہے. سورۃ البقرہ میں ایمان پہ تذکرہ ہے، سورۃ آل عمران پہ اسلام کا تذکرہ ہے. سورۃ البقرہ میں انفاق پہ زیادہ زور دیا گیا، سورۃ آل عمران میں جہاد پہ زیادہ زور دیا گیا. ٹھیک ہے، تو یہ ہے، اس کو کہا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ زہروین ہے. ٹھیک ہے نا، زہروین، وین جب دو چیزوں سے ایک چیز جو ہوتی ہے اس کو وین کا کمبائن کہتے ہیں. اور زہرا کا ورڈ جو لیا ہے نا، آپ نے سنا ہوگا حضرت فاطمہ زہرا کا نام، تو زہرا کہتے ہیں روشن چہرے کو. تو آپ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما اجمعین کا روشن چہرہ جو تھا نا بہت نور سے بھرا ہوا تھا، بہت روشن تھا. تو ان سے لقب سے جو ہے نا پھر یہ زہراوین کہا گیا ہے. یہ دو صورتوں کو، یہ دو پیرنگ ہے، ان دونوں پیرنگ کو نور، روشن قرار دیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے نا، کیونکہ اس کے مضامین کے اعتبار سے، اس کے سبجیکٹ کے اعتبار سے، اس کا سٹیٹس کے اعتبار سے، اس کے فضیلت کے اعتبار سے بہت زیادہ یہ روشن ہے. ٹھیک ہے نا، جو ہم نے اس کی فضیلت میں دیکھ لی کہ کتنے بلند ہے اور کتنا روشن ہے، اس کا کیا سٹیٹس ہے. تو یہ ہے، اس کو زہراوین کہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ٹھیک ہے نا، تو یہ ان دونوں کے پیئرز ہیں. جو ٹاپکس جو سورہ بقرہ میں اوپن ہوئے تھے اللہ تعالیٰ نے کنکلوڈ سورۃ آل عمران میں کیے ہیں. تو یہ دونوں کو کمبائن کر کے اگر دیکھیں گے تو مکمل ایک ڈھانچہ، ایک سرکل بنے گا. آدھا ہاف سرکل سورہ بقرہ، ہاف سرکل آل عمران، دونوں کو ملا لو، ایک کلو جو ہے نا چاند بن جائے گا، ایک چودھویں کا چاند بن جائے گا. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہے زہراوین کیا ہے، اس کا ہم نے دیکھ لیا صحیح حدیثوں سے متعلق. اب آخری 3 سلائیڈز ہیں، اس کے بعد پھر ہم لوگ سورۃ البقرہ کا آغاز کریں گے. بٹ آئی نیڈ ٹو ایکسپلین دس آل ان دس ڈیٹیل، بیکاز یہ جب تک آپ لوگ ریئلائز نہیں کریں گے نا یہ مشکل ہو جائے گا. تو اب سورۃ البقرہ میں جو ہے نا، یا پرانے قرآن، کمپلیٹ قرآن یا سورۃ البقرہ میں جو ہے نا 3 لوگوں کا تذکرہ ہوا ہے.
एक मोमिन जिसको हम कह ले मुसलमान भी कह सकते हैं, दूसरा हम जो बोल सकते हैं ईमान वाले या मोमिन, ये तीन भी बोल सकते हैं, मुस्लिम, मोमिन या ईमान वाले, ये इनका तस्करा किया हुआ है। तो उनका क्या क्वालिटी है देख लेते हैं अब यहाँ पे। अब ये लोग क्या करते हैं, गैबी हकायक को गैबी हकायक को जो है ना बगैर किसी डाउट के उसको कबूल करना, ठीक है ना, इस पे ईमान लाना, गैबी हकायक को, सॉरी मैंने शाम के बगैर लिखा हुआ है, वो शाम नहीं है, डाउट के बगैर है। जो भी गैबी हकायक है, यानी गैबी हकायक जो भी कह लें, ना हमने फरिश्तों को देखा, ना हमने जन्नत देखी, ना हमने दोजख देखा, ना हमने कब्र का अजाब देखा, ना हमने वो 72 हूरें देखी, उसमें से एक और हमारी खुद की बीवी रहेंगी और सबसे आला रहेंगी, वो 72 में से सबसे बढ़िया रहेंगी, तो वो देखा। तो ये इन पे सब पे ईमान रखना है, ये मोमिन और ईमान वालों और मुसलमानों की क्वालिटीज है, ठीक है ना, ट्रेड्स जिसको बोलेंगे, ठीक है ना। यानी और लेकिन हाँ, ये पॉइंट टू बी नोटेड कि जो भी ये गैबी ईमान है हम जो कर रहे हैं ना, ये बगैर दलाइल के नहीं है। वी हैव टू हैव अ रैशनल, वी हैव टू हैव दलील। बहुत सारे लोगों को हमने सुना होगा कि हम सुन्नी मुसलमान, यानी सुनकर ईमान लाने वाले हैं। सो बेसिकली डज इट मीन दैट देयर इज नो रैशनल, देयर इज नो एविडेंस बिहाइंड इट? क्या कुरान इतना जो है ना नौज़बिल्ला सुम्मा नौज़बिल्ला ये है कि कोई एविडेंस की बात ही नहीं करता है? अल्लाह ताला तो फरमाते हैं बार बार, आपको आयत ही आएगी कि हाथु बुरहानुकुम, हाथु बुरहानुकुम, हाथु बुरहानुकुम, है दलील तुम्हारे पास तो लेकर आओ, है दलील तुम्हारे पास तो लेकर आओ। मुशरिकीन ने मक्का को भी कहा है, मुनाफिकों को भी कहा है, मुसलमानों को भी कहा है। तो हम जो जो सुनकर ईमान लाने वाले हैं ना, दिस इज एब्सोल्युटली एक डेविएशन है हमारे हमारे अकायद में, ये दिस इज टू बी टेकन ऑफ। क्योंकि कुरान सुन के ईमान लाना मीन्स व्हाट? जो भी सुन लेंगे उसके ईमान, भाई दलील क्या है, दलील तो पेश करो ना। सो अगर एविडेंस नहीं है आपके पास, यू कैन नॉट कन्विंस अ नॉन मुस्लिम और अ ब्रदर ऑफ मुस्लिम, मुस्लिम ब्रदर को, देन व्हाट इज अ पॉइंट? फिर क्या दलाल है? फिर आप वेदा को भी मान लो, फिर तो बाइबल की भी मान लो, फिर तो आपको जो ना तौरात को भी मान लो, जिसमें मिक्सिंग हो चुकी है, जो कि उसके असल शह में अभी है नहीं, बहुत डायल्यूशन हो चुका है। तो दलील के सिवाय हमारा दीन इस्लाम नहीं है, कुरान दलील के सिवाय नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दलील के सिवाय दूसरी बात ही नहीं की है, विदाउट एविडेंसेस उन्होंने बात ही नहीं की है। तो दलील की बुनियाद पे तस्लीम करना ये है। अब तस्लीम किस पे? अब हम ये भी बात कर लेंगे कि जो जो ईमान लाना, जो हम जो बात कर रहे हैं ईमान लाना, तो ईमान बिल गैब पे किस तरीके से एक्सेप्ट करना? एक्सेप्टिंग ट्रुथ विदाउट एनी डाउट, एनी डाउट, ये है ईमान की लिटरल मीनिंग। और लिटरल मीनिंग अ म न से बना हुआ है ईमान, ठीक है। ईमान कहते हैं ये पीस, ठीक है ना, सुकून, दिल में एक सुकून आ जाना, एक ठहराव आ जाना। जो चीज तुमने कबूल कर ली है, दायरे इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं, इट इज नॉट बिकॉज इसने की कबूल किया, मेरे बाप के घर में मैं पैदा हो गया, मेरे घर में मेरे खानदान में मुस्लिम उम्मत मुस्लिमा ऑटोमेटिकली पैदा हो गया, कर लिया, इसलिए मैंने, एब्सोल्युटली नॉट। एक्सेप्टिंग द ट्रुथ विदाउट एनी डाउट, न, पीस, दिल में सुकून। ईमान के मतलब है सुकून आ जाना दिल में, ठीक है ना, पीस आ जाना। ओ पीस काय का? बिलीफ। अब ये बिलीफ भी जो है ना सही वर्ड नहीं, ईमान के लिए इंग्लिश में बिलीफ टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं हम लोग, बट एक्चुअली इट डजंट रियली जस्टिफाई। क्योंकि बिलीफ अगर वर्ड, अगर आप ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी देखेंगे, तो बेसिकली इट्स नॉट अ राइट वर्ड विच सूट्स फॉर ईमान। बिलीफ की मीनिंग, आप लिटरल मीनिंग अगर आप देखेंगे ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी में या दूसरी कोई डिक्शनरी में, या डॉक्टर को गूगल पे जाके देखेंगे, तो इट हैज अ रिफ्यूज ऑफ डाउट, कुछ ना कुछ डाउट रहता है बिलीफ में। आई एम बिलीविंग इन दिस, आई हैव फेथ इन दिस, आई बिलीव इन दिस, बट वो ईमान की बराबरी नहीं कर सकता। क्योंकि बिलीफ के लिटरल अगर मीनिंग देखेंगे, तो विथ सम डाउट, ठीक है ना, जिसमें एलिमेंट ऑफ डाउट होगा उसके साथ एक्सेप्ट करना, इसको बिलीव कहते हैं। सॉरी, मैंने यहाँ पे एलिमेंट ऑफ डाउट लिखना चाहिए था, तो वो एलिमेंट ऑफ डाउट आ गया, मैं माजरत चाहता हूं इसमें। नमाज कायम करने वाले, ठीक है, ये उनके दूसरे क्वालिटी ईमान वालों के। फिर अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करने वाले, ठीक है ना, स्टिंजी नहीं होना चाहिए, कंजूस नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आगे चल के देखेंगे, जब इंफाक की बारी आएगी, तब हम देखेंगे कि ये माल खर्च कैसे किया जा सकता है, ठीक है ना। अल्लाह ताला क्या बोलते हैं, किस किस को देख सकते हैं ग्रेडिंग वाइज, किसको जो है ना माल खर्च करना, किस पे 1 2 3 हर चीज के सीक्वेंसेस हैं, किन पे करना चाहिए, वो आगे चल के देख लेंगे।
مال خرچ کر، یہ کوالٹیز ہے مومن کی. پھر وہی پہ ایمان لانا، یعنی ایمان بالکتاب، ایمان باللہ، ایمان بالرسالت، ایمان بالملائکہ، ایمان بالقدر، ایمان بال کیا کہیں گے، آخرت جس کو کہیں گے، جو کہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. تو ایمان پہ یقین رکھنے والے. تو یہ ہے مومن کی کوالٹی جو سورۃ البقرہ اور پورے قرآن میں آئی ہے. قرآن میں صرف 3 لوگوں کا تذکرہ ہوا ہے. there is no fourth one. Absolutely there is no fourth one. Number 1 مومن، نمبر 2 کافر، نمبر 3 منافق. یہ 3 ہی ہیں بھر بھر کے قرآن مجید میں یہ آیا ہوا ہے. تو ہم نے ایک کی کوالٹی دیکھ لی. اب کافروں کی کوالٹیز کیا ہے؟ کافروں کا کوالٹیز کیا ہے؟ یہ سورۃ البقرہ میں آیا ہے، اس لیے ہم لوگ ذکر کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم لوگ اس کا تذکرہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ آگے کیا کور کرنے چاہیے مضامین اور سبجیکٹ کے اعتبار سے. اب کافر کس کو کہتے ہیں؟ کافر کا ورڈ جو بنا ہے ک ف ر سے بنا ہوا ہے. ک ف ر اس کی جو نا روٹ ورڈز ہیں عربی، جس کا مطلب ہوتا ہے انکار کرنا، جس کا مطلب ہے ڈینائی کرنا. ٹھیک ہے، جس کا مطلب ہے اوبے نہیں کرنا، ڈس اوبے کرنا. ٹھیک ہے، اس کو کہتے ہیں کافر. ٹھیک ہے، اب کیا چیز کا انکار کرنے سے کافر ہو جاتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اب دیکھیں، یہ بار بار سمجھانے کے بعد بھی سچ قبول نہیں کرتے، یہ کافروں کی کوالٹیز ہے. ٹھیک ہے، اب یہ بھی چیز اپنے آپ کے اوپر بھی اپلائی کر لو. ایک تو کافر ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، انہوں نے نہ کہا تو وہ تو ڈائریکٹ کافر ہیں. لیکن اس کے بعد جو سیکنڈ یہ جو کیٹیگری میں ہم بھی آ جاتے ہیں. کیوں؟ عمل کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں. ہم عمل کے اعتبار سے ڈینائی کر رہے. کیا ڈینائی کر رہے؟ عمل نہیں کر رہے، اس لیے اس کا ڈینائل انڈائریکٹ ڈینائی ہے. جو نان مسلمز ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ انکار کر رہے ہیں، لیکن ہم ہمارے اس سے انکار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، عمل سے انکار کر رہے ہیں تو وہ اپلائی ہمارے اوپر بھی ہوتا ہے. اب یہ انکار کر رہے ہیں بار بار سمجھانے کے بعد قبول نہیں کرنا. کیا قبول نہیں کرنا؟ کہ اللہ کو مان لو یا رسالت کو مان لو. اس سے رزلٹ کیا آتا ہے کہ سمن بکمن امیون لا تبصرون، یعنی کیا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہ دلوں پر مہر لگا دیتا ہے ان لوگوں کے لیے اور کافر ہو جاتے ہیں. لیکن دلوں پہ مہر لگا دیتا ہے اللہ تعالیٰ. کس چیز کی مہر لگا دیتا ہے؟ پہلے تو اللہ تعالیٰ ظاہر کرتا ہے ان کے دلوں پہ کہ اس اللہ ہی اصل خدا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی آخری نبی ہیں، آخرت بھی ہے، ملائکہ بھی ہے، یہ بھی ہے، اور مسلم بھی یہی سچا، اسلام ہی سچا دین ہے. یہ ان کے دلوں پر ظاہر ان کے حیات میں ایک تو ایک مرتبہ کر دیتا ہے. میڈیا کے ذریعے بولیے، ڈائریکٹ کے ذریعے بولیے، یا پھر ان کے دل میں اللہ تعالیٰ بات ڈال دیتا ہے. اگر وہ ڈالنے کے بعد ایک ونڈو پیریڈ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو موقع ضرور دیتا ہے. ایک ونڈو پیریڈ ہوتا ہے، وہ کھڑکی اوپن کرے والی رہتی ہے. ایک وقت کے بعد وہ ٹائم لائن ختم ہو جاتی ہے تو ونڈو پیریڈ کلوز ہو جاتا ہے، ونڈو کلوز ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے ونڈو کلوز ہونے کے بعد کہ حق کو سمجھنے کی ان کی صلاحیت اللہ تعالیٰ ان سے چھین لیتا ہے. وہ چھین لینے کے بعد کیا ہو جاتا ہے؟ سمن بکمن امیون لا یبصرون. اللہ تعالیٰ ان کے کانوں پہ کانے بند کر دیتا ہے، سن نہیں سکتے. اب کتنا بھی تم چلا لو پکار لو، کانا بند رہتے، کھلے رہتے لیکن بند ہو جاتے، سن نہیں سکتا انہیں. پھر جو ہے نا ان کے دلوں پہ مہر لگا دیتا. اللہ تعالیٰ ہمیں بچا لے. وہ کافروں پہ بھی مہر نہیں ہوتی ہے. باعمل ہونے سے، بے عمل ہونے سے، اللہ تعالیٰ عمل بار بار نہیں کرنے سے ہم مسلمانوں کے اوپر بھی ٹھپا مار دیتا ہے. وہ ٹھپا مارنے کے بعد کیا ہوتا ہے وہ ہم بعد میں بات کریں گے. جو نان مسلم ہے ان کے دلوں پہ ٹھپا پڑ گیا تو اب دوبارہ اسلام قبول نہیں کر سکتا انہیں زندگی، چاہے کچھ بھی ہو جائے. ٹھیک ہے، لیکن اب ہمارے مسلموں کے لیے کیا میسج ہے کہ ہم مسلم ہیں، با عمل ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے بھی دلوں پہ مہر. اب اس پہ عمل کرنا اتنا مشکل ہو جاتا، شیطان اتنا ڈیویٹ ہو جاتا، شیطان اتنا بھی ہو جاتا تاکہ وہ موت جو ہے نا بے عمل پہ ہو جاتا. وہ مسلمان رہتا لیکن عمل نہ کرنے کے اعتبار سے وہ کفر یعنی انکار کر دیا. انکار کیا کیوں کیا؟ عمل کے اعتبار سے. پھر بعد میں نصیحت کرنا. اب ان کی دوسری کوالٹی کیا ہے؟ نصیحت کرنے کے بعد بھی حق کو تسلیم نہیں کرتا. یہ بھی already it is a part of point number 1. And point number 2 also it applies to on us as well. We are not excluded from anything whatever we are presenting here by the way. پھر اس کے بعد خاص وقت کے بعد دلوں پہ اور کانوں پہ مہر لگا دینا، اس کی بھی ہم نے بات کر لی. پھر ایز اے ریزلٹ آف ابو ایمان کے طرف یہ نہیں آ سکتے کبھی بھی. یہ بھی ہم نے بتا دیا کہ ایمان کی طرف اب دوبارہ نہیں آ سکتے. کیوں؟ ایک ونڈو پیریڈ ہوتا ہے، ایک موقع ہوتا ہے، ایک ٹائم لائن ہوتی ہے. ود ان کا ٹائم لائن اگر آ گیا بچ گیا، نہیں آیا
परमानेंट जहन्नम, परमानेंट जहन्नम, परमानेंट जहन्नम, ये नॉन मुस्लिम की बात कर रहा है, ठीक है। और कफर का मैंने ऑलरेडी बता दिया कि इनकार करना, डिनायल करना, डिसओबे करना। तो इनकार करना तो वो तो काफिर हो गए, लेकिन डिनाई करना हम हमारे अमल से डिनाई कर रहे हैं, डिसओबे भी कर रहे हैं हम लोग। कफर का मीनिंग, इट हैज अ वाइड मीनिंग, अगर अरबी को हम लोग समझ सके तो, ठीक है जी। अब तीसरा जो असल मरकजी मजमून है, असल मरकजी मजमून है, और ये बाय द वे आखिरी पॉइंट है अपना, अपने पास 6 मिनट बचे हुए, इसके बाद हम लोग सेशन को कंक्लूड करेंगे। तो आखिरी पॉइंट, पुरान पूरे कुरान में 3 लोगों का तस्करा किया, मोमिनीन यानी ईमान वाले यानी मुस्लिम, ये एक। दूसरा काफिर, ठीक है। तीसरा मुनाफिक, सॉरी यहाँ पे मैंने मुफिकीन लिखा हुआ है, आई एम सॉरी फॉर द स्पेल मिस्टेक्स, ये मुनाफिकीन लिखा हुआ है। तो तीसरा जो तस्करा कुरान का जो सेंट्रल मौजू है वो है मुनाफिक। अब हम जब मुनाफिक की बात आते ना, हम समझते कि ये मुनाफिकत जो है ना, हमको तो गिनी चुनी हदीसें याद है, जब हम डिटेल में जाएंगे तब समझेंगे। हम समझते ये मुनाफिक तो हम है ही नहीं, ठीक है ना। कुरान का ये सेंट्रल सब्जेक्ट है, कुरान का ये सेंट्रल मजामीन है। ये मेरे ख्याल से तकरीबन 30% जो है ना, या 25% ऑफ कुरान स्पीक्स अबाउट मुनाफिकीन। तो ये मुनाफिक हैं कौन भाई? एक तो कैटेगरी हो गई मुसलमानों की जो हम हैं, ईमान वालों की जो हम बनने की कोशिश कर रहे हैं, मोमिनीन जो हम बनने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, जिसमें आप सारे हजरात और मैं भी शामिल हूं। ये कैटेगरी हो गई। सेकंड कैटेगरी हो गई कुफ्र, जो कुफ्र किए, डिनाई किए, अल्लाह का इनकार किए, नबी का इनकार किए, सबका इनकार किए, तो वो तो डायरेक्टली नॉन मुस्लिम्स हो गए। उसमें भी पार्शली हम उसमें भी आते हैं हमारे अमल के एतबार से। अब ये तीसरा तस्करा कौन है भाई? मुनाफिक है कौन? किस खेत की मूली है? क्या हमारे नांदेड़ में मुनाफिक है? क्या हमारे क्या कहेंगे, निजामाबाद, हैदराबाद, पुणे, मुंबई है मुनाफिक? नहीं यार, दिखते नहीं है भाई मेरे को, यू नो वी डोंट सी देम, इजंट इट? ये हमारा ये है, लेकिन एक्चुअली मुनाफिक नांदेड़ में भी है, मुनाफिक नांदेड़ के पीर बुरान में भी है, मुनाफिक चैतन्य नगर में भी है, मुनाफिक आसरा नगर में भी है, मुनाफिक औरंगाबाद में भी है, मुनाफिक पुणे में भी है, मुनाफिक बैंगलोर में भी है, हर जगह मुनाफिक है। तो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि जब जब कुरान का 25 to 30% टॉक्स अबाउट ओनली मुनाफिक, तो ऐसे ट्रेड्स क्या हैं इनके, हमको समझना बहुत जरूरी है। सूरह बकरा में आएगा, सूरह आल इमरान में आएगा, सूरह मायदा में आएगा, सूरतुल निसा में भी आएगा, फिर आगे सूरतुल मुनाफिकून भी एक सूरह है, वहां पे भी आएगा, सूरह हदीद में भी आएगा, सूरह मोहम्मद में भी आएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और सूरह तौबा में भी आएगा, और सूरतुल आराफ में भी आएगा, सूरतुल आराफ और सूरतुल और एक सूरह भूल रहा हूं मैं, वो बहुत जामे सूरह है। तो हमको तो मालूम ही नहीं है ये मुनाफिक जो है ना किस खेत की मूली है। हम तो समझ रहे हैं कि वी आर आउट ऑफ दैट। सो व्हाट आर देयर ट्रेड्स, व्हाट आर देयर क्वालिटीज? let us understand as a highlights. We will go in the details later on when we reach to those ayats, reach to those surahs, ठीक है जी। अल्लाह और ईमान का झूठा दावा करने वाले, ठीक है जी, अल्लाह और ईमान का झूठा दावा करने वाले, हर चीज को नोट कीजिएगा आप, यकीन मानिए वी आर नॉट इलिमिनेटेड फ्रॉम दिस पोर्शन एज वेल। अल्लाह हमें हिफाजत अता फरमाए, हम सब की। अल्लाह और अहले ईमान यानी जो ईमान ला चुके हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह बोल चुके हैं, अल्लाह और ईमान वालों से धोखा करने वाले, ठीक है। बट इनका, अब जो जब अल्लाह और अल्लाह को भी धोखा दे रहे हैं इन्हों, ठीक है, और ईमान वालों को भी धोखा दे रहे, ठीक है, लेकिन इनको शऊर नहीं है। दे आर नॉट कॉन्शियस, दे आर नॉट अंडरस्टैंडिंग। जो लोग ये कर रहे, धोखा जो दे रहे ना अल्लाह को, और जो जो अहले ईमान को धोखा दे रहे, उनको इसका शऊर नहीं है। शऊर को कहते हैं शऊर एंड ला शऊर, कॉन्शियसनेस जिसको कहेंगे आप। दे आर नॉट कॉन्शियस, उनको पता नहीं चल रहा है कि जो है ना ये लोग वो कर रहे हैं, ठीक है। दे आर डूइंग इट बट दे डू नॉट नो दैट दे आर इनटू दिस, दे आर डूइंग दिस। धोखा दे रहे हैं वो अल्लाह को, नंबर वन। अहले ईमान वालों को अल्लाह ताला आयतों में बताएगा कि धोखा तो ये अपने आप को दे रहे हैं, इनको शऊर नहीं है, अल्लाह ताला आगे फरमाएंगे, ठीक है, कुरान में। अल्लाह ताला ने ये मुनाफिक जो है ना, उन कह रहे हैं कि इनके क्वालिटी क्या है, इनके दिलों में एक मर्ज लग जाता है, मर्ज। अल्लाह ताला ने कुरान में मुनाफिक को डिसीज कहा है, लिटरली डिसीज कहा है, मर्ज कहा है, बीमारी कहा है,
कैसे क्या है हम आगे देख लेंगे इंशाल्लाह। और इस मर्ज का नाम अल्लाह ताला मर्ज निफाक का है, निफाक। अल्लाह ताला हम सबको इससे बचा के रखे। मुनाफिक और निफाक, निफाक से मुनाफिक बना, नफक, ठीक है ना। नफक से ये अरबिक रूट वर्ड है जिससे निफाक बना, निफाक से मुनाफिक बना, फिर मुनाफिकीन बना। इसको निफाक कहते हैं, ये जो जो डिसीज है ना इसको निफाक कहते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो डिसीज लग जाता निफाक का, इसका शऊर नहीं रहता। जैसे कैंसर आने के बाद या टीबी होने के बाद हमको इसका शऊर नहीं होता कि ये स्टेज 1 है, स्टेज 2 है, स्टेज 3 है, स्टेज 4 है। वैसा ही ये मर्ज लगने के बाद हमको जो है ना इसका इतला नहीं मिल सकती। हम ये जब तक के पेट स्कैन नहीं कर ले, जब तक के वो जो हमारे जिस्म से बाहर कुछ ना कुछ जो है ना निकल सके, जब तक के प्रोबेबली स्टेज 1 हो या स्टेज 2 हो, स्टेज 3 हो, वी डोंट नो, स्टेज 4 हो, वी डोंट नो, ठीक है ना। तो इसको मर्ज से इस्तेलाह किया हुआ है अल्लाह ताला ने। हमारे पास 1 मिनट बचा हुआ है, हम लोग ये कंक्लूड कर लेंगे, ठीक है ना। इस पे बहुत सारी बात करनी थी लेकिन वक्त कमी है, इसलिए हम लोगों को ये करना है। फिर इस्लाह के नाम पे फसाद मचा रहे होते हैं। यार हम लोग तो इस्लाह कर रहे हैं यार, तुम हमको क्यों बोल रहे हैं हम लोग फसाद मचा रहे हो? बट उनको उसका भी शऊर नहीं रहता। इस्लाह बोल रहे होते हैं, हम तो इस्लाह कर रहे हैं यार, उसकी इस्लाह करने गए थे, उन्हें नहीं सुनी, उन्हें नहीं सुना, उन्होंने नहीं सुने, एज ए जमात वो लोग नहीं सुने। व्हाट इज दैट? फसाद मचा रहे होते हैं और बोलते हैं कि हम लोग इस्लाह कर रहे हैं। ये उनके ट्रेड्स हैं। और फिर जिसको लग जाता है उसे पता नहीं चलता, ये जो मर्ज है, डिसीज है, उसको पता नहीं चलता। वो अपने आप को पक्का मोमिन, पक्का मुसलमान, पक्का ईमान वाला सचते रहता, फतवे देते रहते, काफिर तू हो गया, मुनाफिक तू हो गया। तो उसके ट्रेड्स क्या है? वो अपने आप को मोमिन समझता रहता है। उन्हें ये जो बीमारी जिसको लग जाती है ना, मोमिन समझते रहता है उन्हें, ठीक है। और अहले ईमान को बेवकूफ समझते हैं ये लोग, जो लोग अच्छे, ठीक है जी। तो तो ये जिसको लग जाता है ना, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो जो सिक्स्थ ट्रेट है मुनाफिकों की क्वालिटी जो है ना, वो जिसको लग जाता है उसे पता नहीं चलता, वो अपने आप को पक्का मोमिन समझ रहे होते हैं। यानी मैंने थोड़ी देर पहले एग्जांपल भी दे दिया कि भाई मैं तो पक्का मुसलमान हूँ भाई, मैं ये करता हूँ, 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 मैं ये करता हूँ। और तुम ही लोग काफिर है, तुम ही लोग जो है ना मुनाफिकीन है, यार मुनाफिक है तू, या ये ऐसा है, मतलब यू नो तो ये लोग अपने आप को पक्का मोमिन समझते, ये मुनाफिकों की क्वालिटी है, ये बात याद रखिएगा। फिर बाद में अहले ईमान को बेवकूफ समझते हैं, ठीक है। ये ना बेवकूफ समझते हैं सामने वालों को, यानी मैं ही पक्का मोमिन, तुम सब जो है ना ऐसे ही है, ठीक है। तो उनके क्या ट्रेड्स हैं, ये तो क्वालिटीज यहाँ पे हैं। और फिर बाद में उनकी आठवीं जो क्वालिटी है, मोमिन और काफिरों, ये दोनों के साथ दोस्तियां बनाए रखते हैं। यानी मोमिन के साथ भी देखेंगे तो मतलब वो एक मुफ्ती के साथ भी मतलब दोस्ती अटैच रहेगा, या कोई एक स्कॉलर के साथ अटैच रहेगा, या कोई एक मतलब तकवे वाला बंदा है उसके साथ भी अटैच रहेगा, या कोई एक जमात के साथ अटैच रहेगा। लेकिन फिर बाद में अपना ताल्लुक वो गैर मुस्लिमों के साथ भी रखेगा, काफिरों के साथ भी रखेगा। और फिर उधर बोलेगा तो उधर ये करेगा कि यार आई एम विथ यू, मैं सिर्फ वहां पे जो है ना, मैं बस उनको चेहरा दिखाने के लिए जाता हूँ, उससे ज्यादा कुछ नहीं है, डोंट वरी, आई एम विथ यू। अब जब मुसलमानों में आता है तो कहता है कि जो है ना यार डोंट वरी, मतलब मैं तो ईमान ला चुका हूँ, मैं तो ये काम कर रहा हूँ, मैं तो नमाज भी पढ़ रहा हूँ, मैं तो सदका भी दे रहा हूँ, मैं तो जक़ात भी दे रहा हूँ, मैं तो ये भी कर रहा हूँ, मैं तो फजर भी हो रही है मेरी, मेरी तो इशा भी हो रही है, मेरी तो जो है ना इंफाक भी दे रहा हूँ, मैंने ये भी कर रहा हूँ। तो मैं तो तुम्हारे साथ हूँ, वो तो काफिरों से मैं तो हूं ही नहीं अटैच। तो ये लोग क्या करते हैं कि इधर भी करते हैं दोस्तियां अपने और इधर भी दोस्तियां रखते हैं, दोनों से दोस्ती रखते हैं। इनके पीछे इनका ऑब्जेक्टिव क्या रहता है कि ये देखते रहते हैं कि यार किधर तरफ ऊंट बैठता है। ऊंट बैठता है मतलब यानी किधर तरफ पलड़ा ज्यादा भारी रहता है, फिर बाद में लास्ट मोमेंट पे देन आई विल बी विथ मुस्लिम्स, लास्ट मिनट पे आई विल बी विथ कुफ्र। तो ये इनके रहते हैं। अल्लाह माफ करे, आई एम नो बडी टू कमेंट ऑन एनी बडी, बट आजकल के लोग बहुत सारे ऐसे हो सके हैं जिनमें हम भी शामिल हैं। तो ये कैटेगरी में हम लोग भी आ जाते हैं अनफॉर्चुनेटली, तो इसमें हमको बचना चाहिए। और ये है इनके मुनाफिकों के क्वालिटीज। और आखिरी चीज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज मुनाफिकों की क्वालिटी में से जो नाइन्थ कैटेगरी है, वो ये है कि फर्जियत वाजे होने के बाद, आई एम रिपीटिंग इट अगेन, फर्जियत वाजे होने के बाद, इसका मतलब क्या है? यानी आपको मालूम हो चुका है कि ये फर्ज है,
جیسے نماز 5 ٹائم کی فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، روزے فرض ہے، حج فرض ہے، ٹھیک ہے نا، اللہ کے احکامات بجا لانا فرض ہے، اللہ کی بندگی کرنا فرض ہے، یہ سب سارا معلوم ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے باوجود اس سے پیچھے ہٹ جانا، فرضیت واضح ہونے کے بعد اس سے پیچھے ہٹ جانا، دیٹ از ناٹ مائی کپ آف ٹی، یہ میرے سے نہیں ہو رہا ہے، یا میں نہیں کر سکتا، واٹ ایور ریزننگ یو گیو، فرضیت واضح ہونے کے بعد دل پہ واضح ہو گئی کہ یہ میرے کو فرض ہے، یہ کام میرے کو کرنا ہے، یہ اللہ کا احکام ہے، اس سے پیچھے ہٹ گیا انہیں، ٹھیک ہے، یہ مرض وہاں سے اس کو سٹارٹ ہو گیا، مرض، ڈیسیز، مرض نفاق اس کو سٹارٹ ہو گیا، چاہے میں رہنے دو یا آپ رہنے دو یا پورے امتی مسلمہ رہنے دو یا کوئی بھی رہنے دو، فرضیت واضح ہونے کے بعد، آئی ایم ریپیٹنگ اٹ اگین ایز اے کلاس روم، فرضیت واضح ہونے کے بعد اس سے پیچھے ہٹ جانا، یعنی وہ فرض کو نہیں کرنا، وہ فرض اس کا وہ جو مرض ہے، مرض نفاق، قرآن کی اصطلاح جو نا نفاق بولا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے، منافق بولا ہے، اس کا مرض، اس کا ڈیسیز سٹیج 1 سٹارٹ ہو گیا۔ اب وہ جیسا جیسا اس سے پیچھے ہٹتا جائے گا، جو بھی اللہ کے احکامات ہے، جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے نا ایک آپ نے بتا دیا کہ یہ کرنا ہے، مطلب کرنا ہے، اس سے پیچھے ہٹ جائے گا، تو وہ سٹیج 1 کا کچھ پیریڈ رہتا ہے، اس میں سدھر گیا تو سدھر گیا، پھر سٹیج 2 آ گیا، اگر نہیں سدھرا سٹیج 2 میں پھر اور وہ چیز نہیں کر رہا، وہ مرض بڑھتے جاتا، سٹیج 2 کے بعد سٹیج 3 آ گیا، اب سٹیج 3 کینسر کی اس طرح لے رہا ہوں میں اور ٹی بی کی اس طرح لے رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، سٹیج 3 میں آ گئے، سٹیج 3 میں بھی واپسی پاسبل ہے، کچھ حد تک بہت محنت کرنا پڑتا، بہت تکلیف لینی پڑتی، کینسر کی اصطلاح امیجن کیجئے، تھرڈ سٹیج کے پرائمری سٹیج پہ بھی واپسی ہو سکتی، اگر وہاں پہ بھی نہیں رکا، فورتھ سٹیج ہے، and that is no end, that is no واپسی، مرض نفاق سے واپس آپ نہیں آ سکتے، اللہ تعالیٰ ہم کو سٹیج 1 سے بھی جانے سے بچائے، اگر اس میں غلطی سے ہم لا شعور کی وجہ سے، انکانشیسنس کی وجہ سے، ٹھیک ہے، علم نہیں رہنے کی وجہ سے اگر ہم اس میں مبتلا ہو چکے تو اس سے باہر نکل جانا بہت ضروری ہے، ورنہ مرض بڑھ جائے گا اور اس میں ہم انوالو ہو جائیں گے۔ تو یہ تھی منافقوں کی 3 کوالٹیز۔ تو یہاں پہ ہم لوگ ابھی کنکلوڈ کرتے ہیں ہمارا، ٹھیک ہے جی، یہاں پہ کنکلوڈ کرتے ہیں ہمارا ایک بیک گراؤنڈ، سورۃ البقرہ کا پس منظر، اس کے مضامین، اس کے سبجیکٹس کیا ہیں۔ اب اگلے سیشن میں ہم لوگ یہ دیکھیں گے کہ بنی اسرائیل کی ہسٹری کیا ہے، ٹھیک ہے جی، اور کیونکہ اگر یہ نہیں سمجھیں گے، آئی سپوز ٹو گیو دیٹ پریزنٹیشن بیسیکلی ٹو یو ناؤ، بٹ یہ پریزنٹیشن اس کے مضامین، اس کے بیک گراؤنڈ میں ہی اتنا وقت چلا گیا جو کہ بہت ضروری تھا۔ اب آگے چل کے اگر ہم دیکھیں گے تو اس میں ریئلی سمجھ سکیں گے کہ بنی اسرائیل کی ہسٹری کیا تھی، کہاں سے چالو ہے اور کہاں پہ ختم ہے، اور آج جو فلسطین اور اسرائیل اور ورسس ریسٹ آف دا ورلڈ چل رہا ہے، ٹھیک ہے، فلسطین ایک ہے، اسرائیل ایک ہے، ویسٹرن ورلڈ ایک ہے، اور عرب ممالک ایک ہے، اس کا پورا جو ہے نا تذکرہ ہم لوگ انشاءاللہ اگلے سیشن میں کریں گے، بٹ ول اسٹارٹ وتھ فرام ویئر دا بنی اسرائیل اسٹارٹیڈ۔ تو اگلے سیشن میں چاہوں گا کہ آپ سب لوگ رہیں اور اس کا استفادہ بھی کریں گے انشاءاللہ۔ پھر نیکسٹ ٹو نیکسٹ سیشن میں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ یہ کریں گے، تاکہ آپ لوگ اس کا ایک الفاظ پوری طریقے سے سمجھ سکے، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ کے کچھ سوالات ہیں تو ذرا پوچھ لیجئے گا، ورنہ پھر ہم اس کا اختتام کرتے ہیں۔ I think I have taken enough of time, so I should conclude it now. تو میں میرے سائڈ سے بول رہا ہوں، let us end. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔